کے سلسلے کو تھوڑی دیر کے لیے روکتے ہیں. اس کے درمیان دو کتابوں اس سب سے پہلے ہم مولانا ضیاء الحق صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں. دو کتابوں کا رسم اجرا عمل میں آئے گا، جس میں سب سے پہلی کتاب مولانا محمد اسلام صاحب ندوی حیات و خدمات. یہ اس کتاب کے مصنف مولانا ضیاء الحق ندوی، سابق استاد دارالعلوم نور الاسلام و حال استاد مدرسہ چشم فیض ململ مدھوبنی ہیں. اور اسی طرح جناب حافظ عبدالکبیر صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ بھی اسٹیج پر تشریف لائیں، کیونکہ وہی اس کتاب کے ناشر ہیں اور انہوں نے اس کتاب کو مفت تقسیم کرنے کا اعلان کیا ہے. اس لیے یہاں پر جو ہمیں پرچی لکھ کر کے دی گئی ہے اس میں لکھا ہوا تقسیم مجاناً. یہ کتاب مولانا رحمۃ اللہ علیہ کی حیات، خدمات اور ان کے زندگی کے مختلف عملی نمونوں پر مشتمل ہے. انشاءاللہ یہ کتاب مولانا کی زندگی پر جو کچھ بھی واقعات ہوئے ہیں ان سب میں معلومات کے لیے ایک قیمتی ذخیرہ ثابت ہوگی. اب اس کے بعد دوسری کتاب کا رسم اجرا عمل میں آئے گا، جس کتاب کا نام مولانا محمد واعظ الدین ندوی حیات و خدمات. اس کے مصنف ان کے فرزند اکبر مولانا محمد سہیل صاحب ندوی ہیں اور اس کتاب کے ناشر مولانا محمد واعظ الدین ندوی میموریل لائبریری ہے. اس کتاب کی قیمت جو رکھی گئی ہدیتاً 200 روپے ہے. تو اس لیے جن حضرات کو مولانا کی زندگی سے استفادہ کرنے کا موقع نہ ملا، اب وہ چاہتے ہیں کہ مولانا کی حیات و خدمات پر اپنی معلومات حاصل کریں، وہ ان کتابوں کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ان دونوں کتابوں کا رسم اجرا مولانا محمد علی صاحب ندوی نائب ناظم دارالعلوم نور الاسلام کے بدست ہوگا. سابق نائب ناظم دارالعلوم نور الاسلام جلپا پور کے بدست ہوگا. نیچے رکھا، چہرہ سے نیچے رکھا. ہاں بس آ جائے. دونوں آدمی پکڑ لو نا جب ہاں مولانا سب پکڑ لیتے ہیں. ہاں انشاءاللہ دوسری کتاب کا رسم اجرا جناب مولانا محمد ہارون خان صاحب مظہری ناظم دارالعلوم ہدایت الاسلام انروا سنسری نیپال کے ہاتھوں عمل میں آئے گا.
अल्हम्दुलिल्लाह व शुक्रिल्लाह, दोनों किताबों का रस्म इजरा बहुस्न खूबी अमल में आया। अल्लाह ताला दोनों किताबों के मुसन्निफीन की उम्र में बरकत अता फ़रमाए और उनकी लिखी हुई तमाम बातों से उम्मत मुस्लिमा को इस्तिफ़ादे का मौका अता फ़रमाए। हम अल्लाह ताला से उनकी सेहत और उनकी आफ़ियत की दुआ करते हैं। अब इसके बाद हम अपना सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। लिए जनाब मौलाना सुहेल साहब नदवी सेक्रेटरी मरकज़ुन नूर को दावत देते हैं कि आप तशरीफ़ लाएँ और अपना कीमती मकाला पेश फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब सदर मजलिस, स्टेज पे तशरीफ़ फरमा हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हज़रात और इस सजे सजाए पिंडाल में दूर तक फैले हुए हमारी दावत पर तशरीफ़ लाने वाले अहले इल्म दानिश हज़रात, अभी आपके सामने मौलाना मोहम्मद वाइज़ुद्दीन नदवी हयात व खिदमत नामी किताब की रस्म इजरा अमल में आई। अब इस किताब में जिन मौज़ूआत को शामिल किया गया है, उन्हीं में से एक मौजू को मैंने मुंतखब किया है कि आप हज़रात के सामने उसकी ख़वानदगी कर सकूं, और वो मौजू है मौलाना मोहम्मद वाइज़ुद्दीन नदवी रहमतुल्लाह अलैह की घरेलू ज़िंदगी। ये मज़मून भी इस किताब में शामिल है। उसमें कुछ हज़्फ़ व इज़ाफ़ा के बाद मैंने अपने मकाले का उन्वान इसको दिया है और उसके कुछ जस्ता पैराग्राफ में पढ़ने की कोशिश करूँगा। चूँकि मकाला निगार के लिए 8 मिनट का वक्त मुकर्रर है, इसलिए मेरी भी कोशिश होगी कि इस 8 मिनट के अंदर ही मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूँ। सामईन किराम, घरेलू ज़िंदगी के हवाले से जो कुछ मैंने अर्ज़ किया है वो ये है कि मौलाना मोहम्मद वाइज़ुद्दीन नदवी रहमतुल्लाह अलैह एक बासलाहियत मुदर्रिस, मुखलिस मुआविन और दूर अंदेश मुंतज़िम होने के साथ साथ दावत व तबलीग के ख़ास नहज पर कारबंद थे। उसके साथ तबीयत में सादगी और मिजाज में ठहराव नुमाया था। ख़ुद की नुमाइश से हमेशा इज्तनाब करते, ख़ुद सताई और नमूद से कोसों दूर रहते। जहाँ एक तरफ मदरसे की ज़िंदगी मोतदिल डगर पर रवा दवा थी, वहीं उनकी घरेलू ज़िंदगी भी नहायत सादा थी। मोतदिल रहन सहन, खाने पीने में देहात वाली सादगी, पहनने ओढ़ने में ज़्यादा रख रखाव नहीं था। बांस और फूस का घर जिसके सुतून और शहतीर साखू के थे। उस वक्त देहात में राज घरों के हिसाब से ये एक उम्दा घर था। एक मखसूस चारपाई थी जिसमें रस्सियाँ गुथी हुई थी, वो उनके लिए ख़ास थी। बाकी हम लोग ज़मीन पर ही चटाई बिछाकर उस पर हैंडमेड गद्दे, जिनको हम लोग भटिया कहते हैं, डालकर सोते थे। चारपाई की रस्सियाँ जब पुरानी होकर टूट जाती, इस्तेमाल के काबिल नहीं रहती, तो उसकी रस्सियाँ दोबारा नए सिरे से बुन देते। वो भी बाज़ार से ख़रीद कर नहीं बल्कि ख़ुद से काट कर। और बसा औक़ात हमारे दादा साहब जो रस्सियाँ काट कर रखते, उसी को इस्तेमाल कर लेते। अलबत्ता चारपाई की रस्सी थोड़ी पतली और साफ़ होती थी, जबकि आम घरेलू इस्तेमाल की रस्सी उससे मोटी होती है। चारपाई बाद में वो चारपाई भी मतरूक हो गई और बतौर निशानी अब भी मौजूद है। उसके अलावा घर में कोई पलंग वगैरह नहीं था सिवाय तख़त के, जो हमारे दादा साहब के ज़ेर इस्तेमाल था। एक घर रहाइश के लिए था जिसमें हम सब भाई बहन सोते थे, और जब उनका आना होता था तो बरामदे में उनका बिस्तर लगता। खाने पकाने के लिए एक घर था, एक दरवाजे पर था जिसमें पार्टीशन करके एक हिस्से में उमूमी मेहमान खाना और एक हिस्से में जानवरों के रहने की जगह थी। घर में लकड़ी की एक 9 फीट ऊंची अलमारी थी जो उनके छोटे चचा मोहम्मद अली रहमतुल्लाह अलैह ने ख़ास तौर पर उनके लिए बनाई थी, और उसमें उन्होंने भी मदद की थी। उनका नाम, मौलाना का नाम और बनाने की तारीख़ मौलाना के अपने खुश ख़त में अब भी कंदा है। उसमें किताबें और अहम कागज़ात मौजूद होते। उस अलमारी तक हम लोग की रसाई न के बराबर थी।
मदरसा से घर आने के बाद घरेलू कामकाज खुद करते, सब्जियों के खेत में हो या धान गेहूँ वगैरह की फसल में अपना काम खुद करते या मजदूरों से करवाते। हल जोतने के लिए एक मुस्तकिल मजदूर जिसकी रोज़ाना हाजिरी की बुनियाद पर माहाना अदायगी होती, जानवरों की देखभाल के लिए एक नौकर हुआ करता था। ये सब तफसील मैंने उस किताब में लिखी है। आगे का पैराग्राफ ये है, मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल करते और हत्तल मकदूर उनका इकराम करने की कोशिश करते। बसा औक़ात अपने करीबी शागिर्दों की दावत भी क्या करते और उसके लिए ख़ासा एहतमाम होता था। कोई न कोई किताब हमेशा ज़ेर मुताला रहती जिसे अपने साथ घर लाते और फुर्सत के लम्हात में उनका मुताला भी क्या करते। घर आने के बाद आमतौर से ख़ानदान के अफराद सलाम व मुलाकात के लिए हाजिर होते और जो बड़े होते उनसे ख़ुद मुलाकात के लिए जाते। ख़ानदान के तमाम छोटे बड़े अफराद उनका बहुत ज़्यादा एहतराम करते थे और ये भी उनका बहुत ख्याल रखते थे, लिहाजा कभी किसी से ऊंची आवाज़ में बात करते नहीं देखा। छोटों पर शफकत और बड़ों की इज्जत उनकी घुट्टी में पड़ी थी। रंजिश या तल्ख कलामी की कभी नौबत नहीं आती। इससे कुछ कह देते वो उसकी बजावरी को अपना फ़र्ज समझते। अहम मामलात में मशवरे के लिए बुलाए जाते या उनसे मिलकर मशवरा लिया जाता, उनका कौल फैसल हुआ करता। गाँव और पड़ोस में भी कभी किसी से उलझते हुए हमने नहीं देखा। मुझे याद है कि 7 बरस की उम्र पहुंचने के बाद उन्होंने मुझसे कहा कि अब तुम्हारी उम्र 7 बरस की हो गई है, इसलिए नमाज़ पढ़ना शुरू कर दो। और अपने साथ नमाज़ पढ़ाते। दुआएं वगैरह तो मदरसे में सीखी गए थे, वो सुनते। नमाज के तरीक़े की अमली मश्क कराते। करीब में मस्जिद न होने की वजह से जब घर में होते तो तकरीबन घर ही में नमाज़ पढ़ते। अलबत्ता जुमा की नमाज के लिए जामे मस्जिद जाने और रमज़ान में इशा तरावीह के लिए सबको अपने हमरा ले जाते। पुरानी मस्जिद जो है तकरीबन यहाँ से 1 किलोमीटर शिमाल में है, वहाँ से जुनूब की तरफ दूसरी मस्जिद तकरीबन 2 किलोमीटर है। दरमियान में कोई मस्जिद न थी। भोग रहा 2 नंबर की मस्जिद में तरावीह का खासा एहतमाम करते। कपड़े तो सादा होते ही थे। अम्मी उसे धुलकर सूखने डाल दिया करती थी। उसमें किसी इस्त्री वगैरह का कोई एहतमाम नहीं था। अलबत्ता अगर कपड़ा कहीं से फटा हो तो उसको सिल लिया करते। मैले और फटे कपड़े पहनने को नापसंद करते थे। पाँव में आमतौर से प्लास्टिक का जूता हुआ करता था। घर में इस्तेमाल की हवाई चप्पल भी होती। घर आते हुए साथ में एक चमड़े का सियाह बैग होता जिसमें अपने कागजात और ज़रूरी सामान रखा करते। रेडियो टीवी जैसी फजूलियात हमारे घर में नहीं थी और अब भी नहीं है। अलबत्ता कभी कोई रेडियो लेकर आ गया तो BBC की खबरें सुन लिया करते। रमज़ान और ईद वगैरह के मौके से चांद की खबरें सुनने के लिए किसी से रेडियो मंगवा कर तवज्जो से खबरें सुना करते। बाद में एक छोटा सा ट्रांजिस्टर उन्होंने भी रखा हुआ था जिसमें खबरें सुनते और ख़ास तौर से सऊदी अरबिया की उर्दू नशरियात सुनते। डाइजेस्ट में पाकिस्तानी उर्दू डाइजेस्ट जो दारुल के नाम पर आता था उसे कभी कभार अपने घर ले आते। हम लोग भी उसके मज़ामीन उनकी गैर मौजूदगी में जस्ता देख लिया करते। उनकी मौजूदगी का इल्म होते ही उसकी जगह पर वापस कर दिया करते। बांस की एक पतली छड़ी हमेशा बरामदे में अटकी रहती थी और हमारी बेजा जिद पर वो चल जाया करती थी और कभी कभी तो सिर्फ चल जाने की धमकी पर ही हमारी सारी जिदें उड़नछू हो जाया करती थी। अखलाकियात के सिलसिले में वो किसी कोताही के कायल न थे, इसलिए इस मामले में उनकी बड़ी सख्त निगरानी हुआ करती थी। हमारे दादा अव्वल वक्त खाने के आदी थे, इसलिए आमतौर पर अकेले ही खाते थे, लेकिन जब अब्बू घर में होते तो साथ देने की कोशिश करते। अगर किसी ज़रूरत में मशगूल हो गए तो बाद में खाना खाया करते। दादा साहब अगर कभी उनसे नाराज़ नज़र आते तो सिफारिश के लिए मुझे आगे कर दिया करते, क्योंकि उन्हें मालूम था कि दादा साहब मेरी कोई बात कभी भी रद्द नहीं किया करते थे। और जब मैं उनके लिए सिफारिश करता कि क्या बात है आप कुछ नाराज़ नज़र आ रहे हैं, तो दादा भी हंस के कह दिया करते थे कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, हम बहुत सा कदिल नाराज़ हुए। ये उनका मखसूस जुमला हुआ करता था। घर में हमेशा मादरी ज़ुबान बोलते और बतकल्लुफ़ उर्दू बोलने की कोशिश नहीं करते। अलबत्ता मदरसे में उर्दू ज़ुबान बोलने की पाबंदी करते। घर की मरम्मत जहाँ तक मुमकिन होता खुद ही कर लेते, मजदूर कम ही क्या करते। इसराफिल जो हमारे हल जोतते थे, हमारे हलवा थे, उनको मुआवनत के लिए साथ रखते। उनकी जल्दबाजी की आदत, उनकी हमेशा जल्दबाजी की आदत रही है। उनकी जल्दबाजी की आदत पर हमेशा उनकी तंबीह क्या करते और ध्यान से हमेशा काम सीखने और करने की तलकीन क्या करते। बांस बत्ती से लेकर छप्पर छोनी तक सब अपने हाथ से कर लिया करते थे।
ان کے انتقال تک ہمارا گھر پھوس کا تھا اور اس وقت تک تین شیڈ کا رواج نہیں تھا کہ جا کے پختہ گھر کی تعمیر کا خواب دیکھا جاتا، جو اس وقت ممکن نہیں تھا۔ انہوں نے نہایت کفایت شعاری کے ساتھ اپنی پوری زندگی گزار دی۔ تنخواہ اور کھیتی سے جو آمدنی ہو جاتی اس میں اچھا گزارا ہو جاتا، نہ کھانے پینے میں اعتدال سے تجاوز کا چسکا تھا، نہ پہننے اوڑھنے میں دوسروں سے مقابلہ بازی کی فکر تھی۔ صبر اور شکر کے ساتھ اچھی زندگی گزر گئی۔ البتہ جب کبھی بیماریوں نے پریشان کیا، تنگی کا سامنا کرنا پڑتا، جس کو رب کی رضا سمجھ کر قبول کر لیا کرتے۔ گھریلو لحاظ سے ایک اچھے انسان کے اندر جو خوبیاں ہونی چاہیے تھیں وہ سب ان کے اندر بطرج عتم موجود تھی۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب کرے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ قال اللہ تبارک وتعالی: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ قابل بسط احترام صدر جلسہ، ہمارے مشفق مربی استاد مکرم مولانا محمد علی صاحب ندوی، دیگر کارکنان مرکز النور، علماء کرام، دانشوران، مقالہ نگار، آپ تمام حضرات کی خدمات میں میں اپنا چند غیر مربوط جملے پیش کرنے کی جسارت کر رہا ہوں۔ میرا موضوع مقالہ ہے ایک پیکر محبوبی۔ یوں تو دلی احساس یہ ہے کہ یہ تینوں حضرات میرے مربیان ہیں۔ ان تینوں کو میں نے اپنی بچپن کی آنکھ سے دیکھا ہے۔ ان تینوں کے علمی شگوفے سے میں نے علم کے پھل توڑے ہیں۔ تاہم ادھر چند ایام سے عارضہ چل رہا تھا، میں مقالہ تیار نہیں کر سکا۔ چنانچہ آج کا میرا مقالہ حضرت مولانا محمد عباس صاحب ندوی کی زندگی کے چند ایسے واقعات کا ذکر کر رہا ہوں جس کے آئینے میں آپ کے اخلاق و کردار اور سیرت کی تصویر جلوہ گر ہے۔ حضرات، وقت کم ہے، اختصار کرتے ہوئے اور تکرار کو حسب کرتے ہوئے میں اپنی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں۔ ایک شعر نظر ہے: دل مایوس میں وہ شورشیں برپا نہیں ہوتی، دل مایوس میں وہ شورشیں برپا نہیں ہوتی، امیدیں اس قدر ٹوٹی کہ اب پیدا نہیں ہوتی، ہوا ہوں اس قدر افسردہ رنگ باغ ہستی سے، ہوا ہوں اس قدر افسردہ رنگ باغ ہستی سے، ہوائیں فصل گل کی بھی نشاط افزا نہیں ہوتی۔ آہ کیسے اور کیوں کر لکھوں، میرے اوپر سے عظیم اور پرشفقت سایہ چھن گیا ہے۔ یہ خبر نہ تھی عظیم ہستی ہم سے اتنی جلد جدا ہو جائیں گی اور اتنی دور چلی جائیں گی کہ نہ سلام زبانی آئے گا، نہ پیام تحریری ملے گا، نہ بلائیں گے اور نہ خود تشریف لائیں گے۔ قریب بیٹھا کر رنج و غم میں تسلی دینے والا ایک خواب بن کر رہ جائے گا۔ الہی یہ کیسا قید و بند ہے، چاہنے والے تڑپتے ہیں
ایک جھلک کو ترستے ہیں، کسی کو کسی کا پتہ نہیں، مستعد زیارت کون دے، نہ کوئی وعدہ نہ کوئی تسلی۔ آپ کی عظیم شخصیت کا پہلو کس طرح روشن اور بے نقاب کروں، آپ کی زندگی کے بارے میں کس طرح لکھوں، دل و دماغ ساتھ نہیں دے رہا ہے۔ آپ کی محبت جس طرح اولاد کے لیے سایہ فگن تھی، اسی طرح شاگردوں کے لیے بھی نچھاور کرتے۔ آپ کا یہ سایہ اولاد تو اولاد غیروں کے لیے بھی تھا۔ آپ کی زندگی تقوی، توکل، دینی خدمات، درس و تدریس، انتظام انسلام پر بسر ہوئی۔ میں نے جب سے ہوش کی آنکھ کھولا، آپ کو ہمیشہ خضوع میں پایا۔ آپ سیرت کے عنوان پر بڑا ہی مؤثر اور پرمغز خطاب فرمایا کرتے تھے۔ درود شریف کا پڑھنا آپ کا بہترین مشغلہ تھا۔ اب میں آپ کے جمالیاتی چند پہلو کو سامنے لانا چاہ رہا ہوں۔ حضرات سامعین، آپ کا پاکیزہ کردار ہمارے لیے مشعل راہ، یہ عظیم سرمایہ، یہ باغ و بہار شخصیت اب ہم میں نہیں رہے۔ آپ کا دائمی سکون ہمارے لیے نہایت اذیت دہ ہے۔ یہ تو ٹھیک ہے دنیا کی ہر شے راہی و عارضی ہے، جلد یا بدیر سب کو چلے جانا ہے، تاہم آپ کی ابھی ضرورت تھی اس پرآشور زمانے میں ایک مخلص دائی، مربی، محسن، استاد و خطیب اور بے غرض محتمی، ایک بے خواہ، ایک دعا گو کا یوں اچانک بچھڑ جانا کسی قیامت سے کم نہیں۔ ہم اس باب دعا کے بند ہو جانے سے ایک عظیم نقصان سے دوچار ہیں۔ آپ پیارے استاد، کیسے میں قلم پکڑوں، کیسے جرأت کروں کہ آپ غموں کے عطا سمندر میں ہم سب کو چھوڑ گئے۔ آپ شفیق و ہمدرد سایہ سر سے اٹھ گیا، وہ پرنور چہرہ اب کہاں نظر آئے گا؟ وہ مبارک آواز، وہ لب و لہجہ جس میں خلوص کی شیرینی اور چاہتوں کی چاشنی اب ہم کہاں سنیں گے؟ ہماری رونقیں، ہماری بہاریں، ہماری خوشیاں کیا معلوم لٹ جائیں گی؟ ہم سب شاگردوں کی جماعتیں غم سہنے کے لیے رہ جائیں گی۔ کہاں گئے وہ علم، کہاں ہیں وہ علمی مجالس سجانے والے؟ کہاں ہیں دقائق و اسرار کے حل کرنے والے؟ کہاں ہیں ملت کے الجھے ہوئے مسائل کو سلجھانے والے؟ کہاں ہیں وہ دست شفقت پھیرنے والے، روتوں کو ہنسانے والے، بے کسوں کا سہارا، مصیبت جدوں کا آسرا، بیواؤں، یتیموں، غریبوں، مسکینوں، طالب علموں، استادوں، علماء، صلحاء کے ماوا و ملجا، متقین، مقربین، مخلصین، مقبولین، متوکلین، قانعین، زاہدین، صابرین، عابدین، عازمین حج کے ساتھی، ہمراہ، قدر شناس دوست، وہ کہاں گئے؟ علم و فضل، جود و سخا، حلم و وقار، نظافت و طہارت، عبادت و ریاضت، حمیت و غیرت سب اپنے ساتھ لے کے چلے گئے۔ چنانچہ آپ اپنی جگہ ایک انجمن تھے۔ آپ کا مطالعہ بڑا گہرا تھا، آپ ایک عظیم شخصیات کے مالک تھے۔ چنانچہ اب میں آپ کا ایک دو جمالیاتی پہلو جو پرچی آ گئی ہے بہت ہی مختصر انداز میں پیش کر رہا ہوں۔ کسی انسان کی سیرت کا ایک جمالیاتی پہلو جو آج بھی کامیاب ہے، یہ ہے کہ زبان و دل میں پوری رفاقت اس میں موجود ہو۔ یہ ادائے حسن معانہ مرحوم میں بالکل نمایاں تھی، وہ ایک اور یکساں تھی، ان کے قلب اور ان کی زبان میں گہری مماثلت تھی، اس لیے وہ خلوت و جلوت میں کسی مختلف نظریہ نہیں رکھتے تھے۔ ان کی رائے کسی سے متعلق جو کچھ تھی دل میں وہی تھی اور زبان پر وہی تھی، وہی پیچھے تھی اور وہی آگے تھی، وہی سامنے تھی، بلکہ ان کی صاف دلی کی ادا سے اس شخص کے دل میں نہایت ذائقہ محسوس فرماتے۔ انسان جب معاشرتی زندگی میں جکڑا ہوا ہوتا ہے، اتفاق و اختلاف سے اسے مفر نہیں، مگر
اختلاف جب عصبیت اور اناد کی جڑ سے پھوٹتا ہے تو معاشرتی زندگی تلخ ہو جاتی ہے۔ مولانا معاشرتی تلخی و ترشی سے ہمیشہ کنارہ کش رہتے تھے۔ ان کی حقیقی عظمت و شہرت یہی تھی، فی اعین الناس کبیرہ، لوگوں کی نگاہ میں بڑے ہو کر بھی ہمیشہ لوگوں کی نگاہ میں بڑے ہو کر رہتے تھے، وفی عینی صغیرہ، اور اپنی نگاہ میں چھوٹے رہتے تھے۔ انہیں اپنی رائے سے رجوع کرنے اور اپنے مخالف سے اختلاف دور کرنے میں ذرہ برابر بھی تعامل نہ ہوتا تھا۔ مولانا لکھنے میں بڑی مہارت رکھتے تھے، آپ کے قلم میں بڑی روانی اور سرعت تھی، ایسا لکھتے کہ وہی مسودہ اور وہی مبیضہ ہوتا تھا۔ آپ جس موضوع پہ چاہتے تھے بڑے اسلوب کے ساتھ آپ لکھتے تھے، اور آپ کے مضامین بہت رہے ہیں، لیکن آپ کی تصنیفات بہت ہی کم نہیں کامیاب ہیں۔ مولانا سے میں کہا کرتا مولانا آپ کی تصنیفات نہیں تھے، مولانا کا ایک جملہ تھا، میرے تمام شاگرد میری تصنیف ہے، اور کہتے دیکھ رہے ہیں مولانا حیدر علی جا رہے ہیں، یہ میری پہلی تصنیف ہے، یہ مولانا کا جملہ ہوا کرتا تھا۔ الغرض پرچی آ گئی ہے، بہت ساری تفصیلات جو میں نے جمع کیا تھا وہ رہ گئیں۔ آپ اعلیٰ درجے کے خطیب تھے، آپ کے خطبے میں آپ کا عنوان ہوا کرتا تھا ایمان باللہ، توحید و رسالت، اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت، اطاعت و انقیاد، سیرت، تہذیب اخلاق، اتحاد المسلمین، اصلاح و فلاح پر زور دیتے۔ اختلافی جزئیات، فروعی مسائل کو بالکل نہیں چھیڑتے تھے تاکہ مسلمان اختلاف کا ذریعہ نہ بنے۔ مولانا جب یہ سنتے تھے کہ بعض حضرات یہاں تشریف لاتے ہیں اور مسلمانوں کو لڑا کے چلے جاتے ہیں تو ان مقررین کی کوتاہ کاری اور کجروی پر بے حد افسوس فرماتے تھے۔ چنانچہ مولانا کا ایک بہت بڑا وہ ہے کہ مولانا بہت زیادہ مردم شناس تھے۔ جب وہ آپ اہتمام کی کرسی پہ ہوا کرتے تھے تو آپ استادوں کی فراہمی میں آپ کا بڑا اہم رول رہا ہے۔ اور ایک جملہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، پھر اپنی بات ختم کروں گا، پھر تفصیل ہے جو میں نے جمع کیا تھا وہ آپ کے سامنے پیش نہیں کر سکا۔ مولانا ادارے کے مالی معاملات میں بڑے محتاط ہوا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے مولانا انتظامی امور میں بڑے ہی خندہ پیشانی سے پیش آتے تھے۔ آپ رحم دل تھے اور آپ کا بڑا ہی اچھوتا انداز تھا جو ہمارے رفقا نے اور دوستوں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ چنانچہ مولانا دنیا سے جا چکے، اللہ تبارک و تعالی حضرت مولانا اللہ مرقدوں کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، ان کی قبر کو نور سے معمور اور سلامتی اور ٹھنڈک کا ذریعہ بنائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام پر فائز فرمائے۔ شباب رنگی بہار رنگی، شباب رنگی بہار رنگی، وہ سر سے پا تک تمام رنگی، شباب رنگی بہار رنگی، وہ سر سے پا تک تمام رنگی، تمام رنگی بنے ہوئے ہیں، تمام رنگی بنا رہے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ زبیر احمد صاحب محتمم جامعۃ العلوم الاسلامیہ نرسنگ و مولانا خالد حسین اصلاحی صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ لوگ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ اب اس کے بعد ہم مولانا عبداللہ مسلم ندوی کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ بھی آئیں اور مولانا عباس صاحب مرحوم پر اپنا مقالہ پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات صدر، اساتذہ کرام، حاضرین مجلس، ہمارا موضوع ہے شفقت و محبت کے پیکر حضرت مولانا محمد عباس صاحب ندوی و مدنی رحمہ اللہ۔ حضرت مولانا مرحوم ہمہ جہد شخصیت اور تمام تر خوبیوں اور اوصاف حمیدہ سے متصف، تواضع و خاکساری کے پیکر، خلیق اور ملنسار تھے۔ یہی خوبیاں ہر کسی کو مولانا مرحوم سے قریب اور متاثر کر دیتی تھی۔ طالب علمی زمانے میں جب بھی موقع ملتا مولانا مرحوم کی خدمت میں حاضر ہوتا اور استفادہ کی کوشش کرتا۔ اخلاق کے پیکر اور طلبہ پر مہربان
اور ان سے محبت و شفقت رکھنے والے استاد نے کبھی بھی اجنبیت کا احساس ہونے نہیں دیا۔ اس موقع پر اکثر پرانے واقعات کا تذکرہ کیا کرتے، بالخصوص بکرمپور اور قبیلہ سے متعلق تذکرہ کیا کرتے تھے۔ اپنا بچپن اور بسم اللہ خانی کے واقعات بتاتے رہتے، اکثر مجھے نصیحت کرتے کہ عبداللہ خان تم کسی طریقے سے پڑھ لو، اپنی پڑھائی میں خوب محنت کرو اور ایک اچھا اور باصلاحیت عالم بن کر اپنے خاندان کا نام روشن کرو۔ ساتھ ہی اس بات کا تذکرہ کیا کرتے تھے کہ میرا بسم اللہ تمہارے دروازے سے ہوا ہے، وہیں سے میری تعلیم کی ابتدا ہوئی ہے، اور آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مقام تک پہنچایا ہے، للہ الحمد و لہ الشکر۔ مولانا بار بار اس بات کو فرمایا کرتے تھے۔ اس زمانے میں مکاتب اور مدارس کا صحیح انتظام نہیں ہوتا، گاؤں کے مکھیا اور زمیندار اپنے اپنے دروازے پر باہر سے استاد رکھ کر گاؤں کے بچوں کو پڑھواتے تھے۔ جہاں سے مولانا مرحوم کا بسم اللہ ہوا ہے وہ پانچو خاں کے دروازے سے موسوم اور معروف تھا۔ میرے دادا چونکہ 5 بھائی تھے اور سبوں کا دروازہ ایک ہی تھا جو کافی وسیع و عریض تھا، وہاں پر دادا اور ان کے بھائیوں نے ہندوستان کے شہر سرجا پور سپول بہار سے ایک استاد کو اپنے یہاں رکھا تھا جن کا نام مولوی عبدالرحمن تھا۔ دور دراز سے بچے کافی تعداد میں ان کے پاس پڑھنے آتے تھے۔ اسی مناسبت سے مولانا مرحوم کی مجھ سے کافی ہمدردی تھی، ان کی دلی تمنا تھی کہ ایک دن میں اچھا اور لائق و فالغ عالم بن کر اپنے گاؤں والوں کی خدمت کروں۔ چونکہ اس وقت اپنے گاؤں کا پہلا عالم بننے جا رہا تھا، مولانا مرحوم مجھ پر اس قدر مہربان تھے کہ میری بڑی سی بڑی غلطیوں کو نظر انداز کر دیتے، صرف اسی وجہ سے کہ میں کسی طرح پڑھ لوں۔ اس پر میں جتنا بھی مولانا کا شکریہ ادا کروں کم ہے۔ اللہ انہیں عمل صالح کا بہترین بدلہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جب بکرمپور میں مسجد الوالدین الاسلامیہ للبنات کا قیام عمل میں آیا تو اس مناسبت سے اکثر مولانا کی خدمت میں حاضر ہوتا رہتا، تو مولانا بہت زیادہ خوشی کا اظہار فرماتے، کیونکہ علاقے میں لڑکیوں کا یہ پہلا مدرسہ تھا، اور خاص طور پر حضرت مولانا حیدر علی ندوی صاحب کو دعائیں دیتے اور فرماتے کہ اس علاقے میں انہوں نے ایک بڑی خلا کو پور کیا ہے، اور پھر مدرسہ کے اصل بانی بھی رہے، جبکہ میرا نام بانی میں شمار ہونے سے محروم رہا۔ خاص کر کے حضرت مولانا کو بہت دعائیں دیتے کہ مولانا مرحوم نے بکرمپور اور قبیلہ کے درمیان بچوں کا ادارہ قائم کیا، اور وہاں پہ دعا دے کر کے مولانا جو کبھی کبھی آنسو بہانے لگتے تھے۔ مولانا مرحوم اپنی تعلیمی سفر کو جاری رکھتے ہوئے اعلیٰ تعلیم کے لیے جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ تشریف لے گئے۔ فراغت کے بعد اخیر عمر تک دارالعلوم نور الاسلام میں تدریسی خدمات انجام دیتے رہے۔ اسی درمیان کئی عہدوں پر فائز بھی رہے اور ہر جگہ اپنے انتظامی امور کو بحسن خوبی انجام دیتے رہے، اور پھر مثالی قائد اور رہنما بن کر قوم و ملت میں ایک اعلیٰ مقام بنایا۔ مولانا مرحوم کی عبقری شخصیت نے ملک نیپال اور ہندوستان کے سرحدی علاقے میں اپنی علمی صلاحیت اور طرز خطابت کو لوہا منوایا۔ ہزاروں لوگ مولانا مرحوم سے فیضیاب ہوئے اور دین کی خدمت کرتے رہے۔ آخر میں اس شعر کے ساتھ میں اپنی بات مکمل کرتا ہوں: زندگی ایسی جیو کہ دوسروں کو رشک ہو، موت ہو ایسی کہ دنیا دیکھ کر ماتم کرے، خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتی ہے، جہاں بستی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ لطیفہ مولانا عباس صاحب کے بارے میں سنانا چاہتا ہوں۔ اگرچہ تمام مقالہ نگاروں نے یہ کہا کہ مولانا بڑے ہی رحم دل تھے، شفیق تھے، لیکن ان کے چند بیٹے بھی یہاں موجود ہیں، وہ بہت سخت مزاج تھے۔ جمعرات کو اور وہ سخت ہو جاتے تھے جب چھٹی دینے کا معاملہ آتا، بہت سخت ہو جاتے تھے، اور خاص طور سے 10 بجے سے لے کے 11 اور 12 بجے تک ان کا پارا اتنا چڑھ جاتا تھا کہ ہم جیسے چھوٹے بچوں کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ ان کے سامنے یہ درخواست کر سکے کہ چھٹی لینی ہے اور گھر جانا ہے۔ تو تمام مقالہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑے نرم مزاج تھے، اور میں کہہ رہا ہوں کہ جمعرات کو 11 بجے سے لے کے 12-1 بجے تک بہت سخت مزاج ہو جاتے تھے، اور چھٹی دینے کا نام نہیں لیتے، نہیں چھٹی نہیں۔
आदमी 1 महीना का गया हुआ है तो कहते तुम पिछले हफ्ते गए थे, तुम नहीं जा सकते हो, और इतनी सख्ती के साथ कहते थे तुम, जैसे बिल्कुल उनको यकीन था कि ये गया है, तुम पिछले हफ्ते गए थे, तुम नहीं जा सकते हो। तो हम लोग उस वक्त एक हरबा इख्तियार करते थे। मोहतमिम साहब वो राशन की पर्ची बड़ा कबूल करते थे। अगर तुम्हारे पास राशन की पर्ची है तो वो छुट्टी फ़ौरन। तो मास्टर अब्दुल बासित साहब उस वक्त हुआ करते थे अलैहि रहमा, बड़े ही दारुल उलूम के उस वक्त बही ख़्वाहों में, हमदर्दानों में उनका शुमार होता था। उनसे हम लोग मौलाना वाजुद्दीन साहब के तवस्सुत से पर्ची बनवाते थे कि मास्टर साहब पर्ची बना दीजिए कि मेरे ज़िम्मे में इतना मतबख का बाकी है, और वो पर्ची छुट्टी लेने कई हफ्तों से काम चलाते थे, कई हफ्तों उनका से काम चलाते थे, और इस तरह से हम लोग छुट्टी ले लिया करते थे। ज़ाहिर मौलाना उस वक्त सख्त मिजाज होते थे तो हम लोग उनका जो है ढूंढ लिया करते थे, और वो पर्ची जो है वो बड़ा काम करती थी। जैसे पर्ची देखे फिर नहीं कहते थे क्यों जा रहे हो, क्यों नहीं जाना है। मौलाना बड़ी खूबियों के मालिक थे, अल्लाह ताला गरीक़ रहमत करे। तीनों अकाबिरीन और हर शख्स उनसे मुस्तफ़ीद हुआ है, मुस्तग़नी नहीं हो सकता कोई कि उनके तज़किरे के बग़ैर वो यहाँ स्टेज छोड़े। इस वक्त मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब मास्टर डॉक्टर लतीफ़ुर रहमान साहब, उस्ताद दारुल उलूम नूरुल इस्लाम से, लुत्फ़ुर रहमान साहब से कि आप तशरीफ़ लाएँ और अपना मक़ाला पेश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब सदर और सदर मजलिस मरकज़ अन-नूर और ज़िम्मेदारान हज़रात और हमारे सामईन किराम और दूर दराज से तशरीफ़ लाए हुए मेहमान किराम, और अल्लाह ताला फ़िल क़ुरआन मजीद वल फ़ुरक़ान हमीद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल उलमा वरसतुल अंबिया। वैसे हज़रत मौलाना मोहम्मद अब्बास साहब नदवी सुम्मा मदनी की अफराज साजी और बड़ों का एहतराम, ये मेरा मौजू है और ये उन्वान है। लेकिन मैं किसी भी एक आलिम दीन की ज़िंदगी और उनके मुख्तलिफ़ पहलू को उजागर करना और उनके ऊपर रोशनी डालना एक इंसान के बस की बात नहीं है, और चाहे कि मुझ जैसे शागिर्द न उनके दर्स तक पहुंच सका, लेकिन उनके एहतमाम को ज़रूर कबूल किया। इस दरमियान बहुत सारे उतार और चढ़ाव की बातें आईं और बहुत सारे तजर्बात उनसे हम लोगों ने हासिल की। यकीनन वह एक कामयाब मुदर्रिस, कामयाब मुहतमिम और बेहतरीन ख़तीब थे। कई जगह उनके साथ मेरा सफ़र में आना और जाना हुआ। रात के आखिर हिस्से में यूँ कह दें कि देर रात उनका बयान होता था और चंदा और मदरसे के ताउन के लिए उनका बयान होता था, तो मालों की और ज़रों की अंबार लग जाते थे। तो मुझे भी बुलाते थे, मास्टर साहब तशरीफ़ लाइए और देखिए ये बाद बहारी। यकीनन उनकी ज़िंदगी के हर पहलू को उजागर करना मेरे लिए महाल है, लेकिन तीन पहलू हैं जो अफराज साजी के लिए उनके लिए काफ़ी है। आज अगर मैं कहूँ तो ये बहार यहाँ जो आई हुई है, ये सब पौध उन्हीं की लगाई हुई है। हज़रात, मौलाना के सामने कई मरतबा बच्चे भी आते और कोई असतः भी आते। बच्चे अगर आते तो उनकी तरबियत के लिए कहते कि ये दरख्वास्त तुमने अपने हाथों से लिखी है, अपने से लिख के लाओ, जैसे होता है वैसे। ये उनके तहरीर का और उनके इल्म की तरफ रुजू करने का बेहतरीन ज़रिया होता था। और अगर किसी पहलू पे उनका किसी उस्ताद से मुतालबा होता तनख्वाह वगैरह के मामले का, तो तमाम असतिया बैठ जाते, उनके सरमियान में बात रखते, तो वो कहते थे कि इंशाअल्लाह मैं
आगे रब्ता करता हूँ, आप लोगों के मसाइल को हल कर दूँगा और आप लोग अपने दरसों में तशरीफ़ ले जाएँ। किसी को भी हुक्म नहीं देते। और हिसाब व किताब का जहाँ तक मामला होता, इंतज़ाम व इंतज़ाम का मामला होता, मौला वाइस साहब रहमतुल्लाह अलैह और मौला कलीम साहब रहमतुल्लाह अलैह इनमें पेश रहते थे। यहाँ तक कि तमाम उमूर के अंदर में जितने हिसाब किताब होता था मौला कलीम साहब जानते हैं। उनको बुलाते थे और देखते थे तो मालूम होता था कि उनको तमाम फाइल्स, तमाम दस्तावेज़ उनके आंखों के सामने हैं और उनके सामने ला के रख देते थे। तमाम हिसाब व किताब मौलाना कलीम साहब ही पेश कर देते थे और मौलाना का तमाम सर दर्द उन्हीं का सर था। लिहाजा ये अफराद साजी आज जो कुछ भी दारुल उलूम के हिसाब व किताब का मामला है, ये मौलाना वाइस साहब ने जो तरतीब दी थी, चूँकि ये उन्वान ही है 3 हज़रात के ऊपर में और ये तीनों हज़रात मोती के लड़ी के तरह से हैं, किन्हीं को भी किन्हीं से अलग नहीं कर सकते हैं। कोई बा के नुक्ते हैं, कोई अलिफ बगैर नुक्ते के हैं और कोई ज़बर के साथ हैं तो कोई ज़ेर के साथ हैं, लेकिन सब एक गांव के पले पढ़े और वहाँ से एक दूसरे से मरबूत है। लिहाजा और जब मौलाना रहमतुल्लाह अलैह का जब खिताबत होता था किसी मजलिस के अंदर में, ख़ास तौर से मस्जिद 6 नंबर के वह इमाम थे और ताहयात इमाम रहे, जब किसी रसूमात के सद्देबाब का जब मामला आता था मुहर्रम के महीनों में ख़ास तौर से, तो वैसे हर उन्वान पे तकरीर करते थे, लेकिन ये मुहर्रम जो हमारी शरीयत में नहीं है और हमारे अकायद में नहीं है, इनके ऊपर भी बड़े ज़ोरदार बयान देते थे कि एक तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे जिनकी शहादत होती है और हम मुसलमान हैं, हमारा अक़ीदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे है, कुरान पे है और हदीस पे है, और हम वहाँ ढोल बजाते हैं। ऐसे तख़य्युलात पेश कर देते थे। वो लगता था कि वह महशर का, ये करबला का मैदान सामने हो और लोग ये समझते थे कि आज इसे तौबा करते हैं कि इसको फिर दोबारा न ज़िंदा करेंगे। ये उनके मौलाना के अंदर में ये सलाहियत थी। और ख़त्म नबूवत का जहाँ तक मामला है, वह नायब सदर भी रहे और काफ़ी दिनों तक रहे और उसके ऊपर में उनका गामजन रहे, यहाँ तक कि आखिरी दिनों में जब उनका ऑपरेशन का मामला आया, उनकी दाढ़ी सुन्नत से आरास्ता पैरास्ता थी, लेकिन उनके ऊपर भी डॉक्टरों ने मशवरा किया, फिर नाज़िम साहब से मशवरा किया, कहा नहीं डॉक्टर अगर कह रहे हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो लिहाजा वो दौर भी देखा और मौलाना वाकई में अगर मौलाना अबुल बका साहब ने कहा कि वो सख्त थे, सख्त भी उनका एक नर्म पहलू ही का हिस्सा हुआ था। सख्त ऐसा है जो टूटता नहीं है, जैसे कि रेलवे की पटरी होती है, टूटती नहीं है, फिर गल के फिर नया सामान नहीं बनता है। वह सख्ती भी पर से की तरह से जो खुद पिघल जाए, ये सब हाँ ये उनके पहलू का हिस्सा था। लिहाजा आज हमारे दरमियान में मौलाना अब्बास साहब रहमतुल्लाह अलैह नहीं हैं। आज मोहतमीम बहुत सारे लोग आते हैं, लेकिन असत्य के दरमियान में ऐसी बातें कर जाते हैं जो एक दूसरे को चुभन सी होती है। और जानते हैं जहाँ बड़ों और छोटे दोनों का संगम है दारुल उलूम, हर जगह होता है, सीनियर का और जूनियर का मामला होता है। तो मौलाना अब्बास साहब अगर जूनियर से कोई उलझते थे तो उनके अच्छे हसनात को बयान कर देते थे कि आप हमारे शागिर्द रहे हैं, और अगर कहीं बड़े का मामला होता तो कह देते कि आप हमारे ज़िम्मेदार हैं और हमने आपको ज़िम्मेदार माना है, लिहाजा हमारे ऊपर में इसकी मानने की सलाहियत है और इसी में हमारे लिए खैर है। हम लोग उनसे कई बार तो बात तज़किरा करते थे, सब कुछ सीखा हमने, न सीखी होशियारी। तो मौलाना बड़े अक्लमंद और फ़हीम थे, समझ लेते थे बात को। वह बात बड़े अंदाज से कहते थे कि अगर मैं रास्ता निकालता तो मदद से 2 हिस्से में टूट जाते और ये इदारा नहीं रहता। लिहाजा मैंने अपने आप को इस मदरसे के लिए वक्फ किया है और यहीं फना किया है और इसी के लिए खालिस हूँ, लिहाजा यहीं मर मिटना है। अल्लाह ताला ने वो वक्त भी दिखलाया जब हमारे दरमियान में रमज़ान के आखिरी अशरे में गालिबन मैं भी सफ़र में था और वहाँ जब मालूम हुआ कि हज़रत मौलाना का इंतकाल हो गया है तो अब कर भी क्या सकता था, लेकिन नई दुआएं उनके साथ में हैं। अल्लाह ताला उन्हें गरी के रहमत करे, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। उनके जो शागिर्द लोग हैं उनके वो मिसाल हैं, उनके लाए हुए पौध, उनके लाए हुए नेक साले और औलाद हम लोग हैं। हम लोग जितने नेकियां करेंगे उनका सिला उनको मिलते रहेगा। यकीनन अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला मरहुमीन को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, अल्लाह ताला गैर की रहमत करे। अला इल्लीन मता
آسماں تیری لحد پر شبنم افسانی کرے، آسماں تیری لحد پر شبنم افسانی کرے، سبزہ نورستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ ابھی آپ جناب ڈاکٹر ماسٹر لطف الرحمن صاحب سے ان کا قیمتی مقالہ سماعت فرما رہے تھے۔ اب اس کے بعد صدر مرکز جناب مولانا محمد عیسیٰ صاحب ندوی دامت برکاتہ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ مولانا واعظ الدین صاحب مرحوم پر اپنا قیمتی مقالہ پیش فرمائے۔ وقت بہت کم ہے، اس لیے 8 منٹ کا وقت آپ کے لیے متعین کیا گیا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ صدر اجلاس، علماء کرام، بزرگوں، دوستوں، عزیزوں، مقالات کی یہ نشست ہے۔ ایک ہوتا ہے مقالہ پڑھنا، اس کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے خطابت، تقریر کرنا، اس کا الگ اپنا لہجہ اور اسلوب ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک تاثرات ہوتے ہیں، اس کا بھی اپنا انداز ہوتا ہے۔ ہمارے دوستوں ساتھیوں نے ماشاءاللہ اپنے دل کے اندر کی کیفیات کی ترجمانی کرتے ہوئے بعض لوگوں نے مقالہ کو جو ہے تاثرات میں بدل دیا، اب بعض لوگوں نے جو ہے مقالہ کو خطابت میں بدل دیا۔ بہرحال میرے اوپر بہت بڑا بوجھ ہے، ایک قرض ہے۔ اپنے محسنوں کے احسان شناسی نہ کروں کہ بڑی زیادتی ہوگی، اب مجھے اپنے نفس کے خلاف جو ہے، نفس کے خلاف زیادتی ہوگی۔ ہمارے امام حضرت مولانا محمد عباس صاحب ندوی رحمۃ اللہ علیہ پر میں نے ایک مقالہ لکھا تھا۔ ہمارے احباب مجھے قطع اس کی اجازت نہیں دیتے کہ آپ اس کو پڑھ لیے، کہتے کہ چھپے گا تو لوگ پڑھ ہی لیں گے۔ بات آئی ابھی ڈاکٹر گلبقا صاحب کی کہ مولانا، اکثر لوگوں نے یہی کہا کہ مولانا مودود ماشاءاللہ متحمل مزاج تھے، تو مقالہ تو میں نے چھوڑ ہی دیا، لیکن تاثرات کم سے کم 2-3 لفظوں میرا سن لیجئے اپنے ماموں مولانا محمد عباس صاحب کے بارے میں۔ متحمل المزاج، واقعی ماننا پڑے گا، واقعی متحمل المزاج تھے۔ وہ جو جمعرات کے دن کی بات جو آئی، ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ 12 بجے سے 2 بجے تک یہ ان کا مصنوعی غصہ ہوا کرتا تھا تاکہ طلبہ کم سے کم دارالعلوم کو خالی کرے، ورنہ سب کو چھٹی کا اگر ماحول بن جاتا تو شاید مدرسہ میں کوئی ہفتہ کے دن جمعرات کے بعد کوئی ٹکتا نہیں۔ تو ان کا مصنوعی وہ وقت تھا، وہ حقیقت میں وہ بھی نہیں تھا۔ وہ حضرت مولانا محمد عباس صاحب مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے تحمل کے میں واقعہ بتاؤں جو میرے سامنے کی بات ہے، اور شاید اس مجلس کے جو لوگ تھے موجود، ابھی اس جگہ کوئی نہیں ہے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ دارالعلوم میں 6 مہینے تک تنخواہ نہیں ملی، سب استاد پریشان تھے، سب جا رہے تھے مولانا کے یہاں، محتم تھے مولانا کے تنخواہ کوئی انتظام کیجیے۔ مولانا وہاں سے استادوں کی باتیں سنتے رہتے نظامت میں، وہاں باتیں کرتے کہ اساتذہ پریشان ہیں، کم سے کم 2 مہینے کی تنخواہ کا انتظام کر دیجیے۔ وہاں سے شاید ان کو جواب جو ہے کوئی اتنا بخش جواب نہیں ملتا، واپس آتے کہتے ٹھیک ہے آپ لوگ انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں، اللہ پاک کوئی نہ کوئی راستہ نکالے گا۔ 2 دن کی حاضری کے بعد تیسرے دن ہم لوگ پھر گئے، ہم لوگ 6 آدمی تھے، اور تعجب کیجئے گا آپ ان کے تحمل کا دیکھیے کہ 6 کے 6 سب ان کے شاگرد ہی تھے۔ ہم لوگ آفس میں گئے مولانا کے پاس درخواست کرنے کے لیے کہ تنخواہ کا کوئی انتظام کیا جائے۔ اسی درمیان میں ان کے ایک شاگرد نے جو استاد تھے دارالعلوم کے کہہ دیا آپ اس محتمین کی کرسی کے لائق نہیں ہیں، کرسی پہ بیٹھنے کے لائق نہیں، آپ محتمین بننے کے لائق نہیں، آؤ یہ کرسی کے آپ لائق نہیں ہیں، آپ جب تنخواہ کا انتظام نہیں کر سکتے آپ تو کہاں کے محتمین ہیں۔ اللہ تعالیٰ مولانا کی قبر کو نور سے بھر دے،
कुर्सी से उतर गए, आकर बेंच पर बैठ गए। कहा ठीक है ना, अब इस पर बैठ सकते हैं ना, हम इसके लायक है कि नहीं। सबका जवाब जो है मुँह में रख गया, कोई कुछ नहीं बोल सका और सब हंसने लगे। मौलाना कहा ठीक है, जब तक तनख्वाह का इंतज़ाम नहीं होगा हम इसी बेंच पर बैठा करेंगे, कुर्सी नहीं बैठेंगे। ये था उनका हुस्न उसलूब, अच्छे अंदाज में अब बहुत ही सख्त मुश्किल तरीन हालात का सामना करना और अपने शागिर्दों को, अपने मातहत के उस्तादों को, मुदर्रिसीन को उनका जो है मुतमईन करना, ये उनका अंदाज़ था। तो हमारे मामू मौलाना अब्बास साहब रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर मेरा वकी मकाला है, तकरीबन 7 सफ़े का है और इसकी गुंजाइश नहीं कम से कम मेरे लिए। वैसे ज़िम्मेदार कि मैं इस मकाले की जो है पढ़कर आपके समा खराशाई करूं, लेकिन बात आई थी तासुरात की, तो मैंने अपना एक तासुर उनका मुतहम्मिल मिजाजी का मैंने आपको सुना दिया। बहरहाल मुझे हुक्म दिया गया है कि हज़रत मौलाना वाहिदुद्दीन साहब पर जो मैंने लिखा है उसे आप पेश कर दें। ये मकाला भी काफ़ी तवील है और ये 8 मिनट का वक्त जो है 4 मिनट से चला ही गया होगा, बच गया 4 मिनट का वक्त और 4 मिनट के अंदर ये मकाला पूरा करना मुमकिन है भी नहीं। बहरहाल जितना मैं कोशिश करता हूँ कि जो इस मज़मून का खुलासा है आपके सामने मैं अर्ज़ कर दूँ। दारुल नूर इस्लाम में जिन उस्ताद और मुरब्बी और मुहसिन मुशफ़िक़ उस्तादों से मैं ज़ाती तौर पर सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ और जिनसे कसब फ़ैज़ किया, उन उस्तादों में सबसे नुमायाँ नाम हज़रत मौलाना वाहिदुद्दीन साहब नदवी रहमतुल्लाह अलैह का है। आपकी कई हैसियतें थी। सबसे पहली बात तो निगरानी की बात जानते हैं आप लोग, बहुत से लोगों ने बयान किया है कि उसका उनका पूरा अंदाज़ निगरानी का कितना अच्छा था, अनोखा था। और ये चूँकि लंबा मजमून है, एक वाक़या मैं इशारा करता हूँ कि उनका मिजाज ये था कि तमाम गलतियों पर चश्मपोशी कर लेते थे। वो तलबा की तमाम कोताहियों को माफ़ कर दिया करते थे, लेकिन नमाज की गैर हाज़िरी को बर्दाश्त नहीं करते थे। वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते थे। कहे तुम नरवा घूमने चले जाओ, हम तुमको जो है माफ़ कर देंगे, दर्स में तुम्हारी घंटियाँ छूट जाए हम उसको ही माफ़ कर देंगे, लेकिन नमाज की अगर गरहाजी तुम्हारी होगी तो उसको हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये उनका एक अंदाज़ था। एक वाक़या मैं आप लोग बता दूँ उसी मजमून के सिलसिले में, वो ये है ये तासुरात ही चल रहा, मकाला नहीं चल रहा, माफ़ कीजिएगा आप लोग, ये मकाला मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, बस तासुरात उसी में से नकल कर रहा हूँ। उनका एक मिजाज ये था, चूँकि उनके ज़माने मैं उनका शागिर्द भी रहा, तालिब इल्म भी रहा और तकरीबन समझिए आप जो है 12-13 साल तक उनके साथ मैं बहसत उस्ताद भी रहा और कमरे का रफ़ीक भी रहा। और उससे बड़ी बात यह है कि 25 दिन का एक लंबा सफ़र तदरीबुल मुअल्लिमीन का मेरा उनका नदवे लखनऊ का मुसलसल साथ में रहा। अब अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक तालिब इल्म है, शागिर्द है, एक उस्ताद है, दोनों सफ़र के साथी भी है। तो हम लोग जो है दोनों चचा भतीजा 25 दिन तक साथ रहे। उनकी खूबियों को, कमालात को, उनकी अच्छाइयों को बहुत करीब से देखने का, बरतने का मौका मिला सफ़र में, हज़र में। तो उनका एक मिजाज था, अंदाज़ था, जब किसी तालिब इल्म से 2 वक्त की नमाज की गरहाजी होती तो उनको बहुत सख्त सज़ा देते और इस सज़ा का आजकल रिवाज ख़त्म हो गया है। वो कहा करते तुम्हारी सज़ा यह है कि तुम 1 हफ्ता तक पहली सब में तकबीर उला के साथ तुम्हें नमाज पढ़नी है। तुम्हारी सज़ा ये, मारते नहीं थे वो, न मारना न डांटना कुछ नहीं। 1 हफ्ता तक तकबीर उला के साथ पहली सब में तुम्हें नमाज पढ़नी है। असल में उनका मकसद ये होता था कि इसी बहाने कम से कम वो नमाज का पाबंद हो जाएगा तो हमें सवाब मिल जाएगा। ये भी उनका एक अंदाज था बच्चों की तरबियत करने का। क़नाअत, सादगी, किफ़ायत, शायरी, खुददारी, आपके नुमाया हदी पर्ची भी आगे माशाल्लाह, नुमाया औसाफ थे। सबसे बड़ी बात यह है कि रिया और नमू, तारीफ़ शतायत से कोसों दूर से थे। खिदमत का मौका आता तो अपने आप को पेश रखते और जब इनाम इकराम की बारी आती तो अपने आप को पीछे कर लेते वो। और तहज्जुद के बड़े पाबंद थे। इसकी गवाही मैं देता हूँ, उस अल्लाह के बंदे की ज़िंदगी में तहज्जुद की बड़ी पाबंदी थी और तिलावत कुरान और कसरत दरूद शरीफ इसके बड़े पाबंद थे। अब मुझसे कई सा बराह रास्त रहा, क्योंकि मैं उनका करीब का शागिर्द भी था, अर्जी भी था और 2 साल तक उनके कमरे में मैं साथ ही रहा। एक तरफ उनका बिस्तर, एक तरफ मेरा बिस्तर। कई दफ़ा उनको प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी नसीब हुई।
जिस दिन जहाद उनके नसीब होती तो बिल्कुल खुशी से अजीब उनकी हालत होती। पैसे देते लड़कों को, जाओ अजनबा से मिठाई लेकर आओ, अपने ख़ास दोस्तों को, अजीज़ों को खुशी वो मिठाई तकसीम करते। ये उनके इंदल्लाह मकबूल होने की और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में उनकी क़ुर्बत की अलामत थी कि कई दफ़ा उन्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। तो नमाज़ों की पाबंदी के साथ साथ जो है उनका तर्ज तदरीस के सिलसिले में, चूँकि एक उस्ताद थे वो, तो बहुत लंबी बातें हैं इसमें मैंने लिखा है। कमाल की बात ये थी कि वो, मैं आपसे क्या बताऊं, हम लोग देहाती का मुहावरा है हर फन मौला, हर फन के इमाम थे वो। हदीस की किताबें लेकर तलबा उनके पास जाएं, अदब की किताब लेकर जाएं, हदीस की किताबें, तफसीर की किताबें लेकर जाएं, नहव सरफ़ की किताबें लेकर जाएं, जो किताब भी लेकर उन तलबा उनके पास जाते थे उनका हल लेकर आते थे। वो सब किताबें लगता थे, कभी कहाँ पढ़ना, कौन सी किताब है, कहाँ से पढ़ना है, एक थोड़ी सी इबारत पढ़ दिया, मौलाना कहते किताब बंद कर दो, रखो अब पूरी तकरीर कर देते थे वो। यही वजह है कि अक्सर ज़ोहर के बाद और मगरिब बाद उनके कमरों में तलबा की भीड़ हुआ करती थी। ज़िम्मेदार समझते लड़कों को बैठा लिया खिदमत करने के लिए, ये भी हकीकत थी, लड़के भीड़ लगाए हुए होंगे खा बखा। हालांकि मेरे भाइयों अजीज़ों, अक्सर हमारे अजीज़ ही है, मैंने उनको करीब से देखा, ये भीड़ होती थी लड़कों को, ये है लड़के उनसे पढ़ने आते थे, सीखने आते थे, समझने आते थे, उसी की भीड़ हुआ करती थी। अब उनकी ज़िंदगी के बारे में आदात और अतवार है, तो खाने पीने में बड़े क़नाअत पसंद थे, वक्त पर जो मिल जाए बरग़बत वो शौक़ तनाउल फरमाते। बावर्ची और निगरान मतबख की कभी शिकायत नहीं करते। दारुल उलूम के मतबख में एक बार उनकी सब्ज़ी में कीड़ा निकल आया, समझ लीजिए आप लोग, दारुल उलूम के मतबख से सब्ज़ी में कीड़ा निकल आया, खाना मैं ही खिला रहा था। अक्सर लोग जा हंगामा करते हुए निकल गए, तलबा भी निकल गए, सब्ज़ी में कीड़ा है, निकल गए वहाँ से। मौलाना ने है कीड़ा निकाल के बाहर फेंक दिया, बाकी खाना खा लिया और फरमाया कि इसमें हड्डी थोड़ी ही है। ये था उनका बर्दाश्त के साथ जो है जो मिल जाए मुयस्सर हो जाए नसीब में उसे खा लेना। ये वाक़या मैंने नकल किया है। तलबा कीजिए, तलबा के बारे में तकरीर सिखाना, खिताबत सिखाना और तकरीरों प्रोग्राम की सिटिंग करना, तकरीर तैयारी, मवाद की फराहमी, तक़सीम इनामात। और अजीब बात ये, एक तरफ मुहद्दिस, मुफस्सिर, फ़क़ीह, अदीब, नहवी, सरफ़ी सब है, और खेल के मैदान के बेहतरीन खिलाड़ी। आप लोग बहुत से लोग पता होगा, वॉलीबॉल के तो माशाल्लाह वो माहिर फ़न खिलाड़ी थे, वो मशहूर थे पूरे ज़िला में। खेल के मैदान भी उनसे जो है उनसे खाली नहीं होता। अब आप ताज्जुब करेंगे, वो जो है किसी मैदान खिताबत के शहसवार नहीं थे, मतलब मैदानी ख़तीब नहीं थे, लेकिन तकरीर खिताबत की नोक पलक से और रुमूज़ से बखूबी वाकिफ़ थे। फरमाया करते थे, जब अल्लाह पाक या आसमान और जन्नत का तज़किरा आए तो हाथ का इशारा ऊपर होना चाहिए, ज़मीन फ़र्श खेत खलियान का तज़किरा आए तो हाथ का इशारा नीचे की तरफ होनी चाहिए। किस जुमले पर आवाज़ ऊंची करना है, कहाँ आवाज़ पस्त करना है, चेहरे के नशे व फराज और अल्फाज के ज़ेर बम को खूब समझा कर मश्क कराते। तलबा के अंदर खिताबत के लिए खुद एतमादी पैदा करते। फरमाते कि तुम समझो कि मैं बादशाह हूँ, आलिम हूँ, सामने मुखातब तुम्हारे मातहत और अनपढ़ लोग हैं। सामाइन व हाज़रीन की खुराफात, तमस्खुर और मजाक को नज़रअंदाज करते हुए बात करते जाओ। जहाँ भूल जाओ आगे बढ़ो, दोहराने और रुकने की कोशिश हरगिज़ न करना, वरना तुम्हारी तकरीर गैर मुअस्सिर बनकर रह जाएगी। ये थे उनके आला अखलाक, सिफ़ात तलबा की तरबियत के सिलसिले में। इस तरह से और भी वाक़ात को मैंने नकल किया है। और चूँकि मैं आज भुखराहा आया हुआ हूँ, इदारा उन्हीं की दुआओं का समरा नतीजा है, तो हक़ था कि मौलाना वाहिद से तज़किरा पर जो मेरा मज़मून है उसे कुछ खुलासा ही पेश कर दिया जाए, सआदत के तौर पर अपने लिए और एहसान शनासी के तौर पर चंद बातें जो गैर मरबूत थी। ये मकाला उसको न कहिए आप, ये तासुरात थे जिसे मैंने अर्ज़ कर दिया अपनी निजात के लिए, और ताकि मेरा अमल जो है, मेरा जो भी अमल है उन उस्तादों के हक़ में अल्लाह पाक उसे बेहतर कबूल फरमाए। बाकी बातें इंशाअल्लाह मकाला जो छपेगा आप लोग पढ़ लीजिएगा। और जो मुझसे कमी कोताही हुई तो मुझे तीनों बुज़ुर्गों के बारे में जो मैंने लिखा था मैं पढ़ के सुनाऊँ, ये अपना हक़ मैंने अपने अजीज़ों को दे दिया।
ताकि उन्हें मौका मिले। अल्लाह पाक हमारी ख्वाहिशों को और मेहनतों को, हमारी खूबियों जो अच्छाइयाँ हैं उनको अपने असतिज़ा किराम के हक़ में सदक़ा जारिया बनाए, उसे कबूल फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलीम साहब नदवी मदनी से दरख्वास्त करते हैं कि आप भी आएँ और मौलाना अब्बास साहब रहमतुल्लाह अलैह पे अपना कीमती मकाला पेश करें। आपके लिए 8 मिनट है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद। जनाब सदर मजलिस, सदर मरकज़ुन नूर लिल बहथ व नश्र, मुअक्कर असातिज़े कराम, हक़ तो ये था कि मैं तीनों हज़रात पे अपने तासुरात मकाले की शक्ल में पेश करूं, लेकिन अपनी कम मायगी की वजह से ऐसा कर न सका। मैंने अपना मकाला जनाब हज़रत मौलाना अब्बास साहब रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर तैयार किया है। मकाले का मौजू है मौलाना अब्बास साहब नदवी एक अजीम शख्सियत, यादें और ख़िदमत। महफिल दोशी का वो चिराग सहर जो कई साल से मर्ज़ और ज़ुअफ़ के झोंकों से बुझ कर समझ जाता था, बिला आखिर 79 साल की उम्र में 13 रमज़ान मुबारक 1443 हिजरी को हमेशा के लिए बुझ गया। दागे फ़राक़ सोहबत शब की जली हुई, दागे फ़राक़ सोहबत शब की जली हुई, एक शम्आ रह गई थी सो वो भी खामोश है। हज़रात, इंसान की ज़िंदगी गम और खुशी का मजमुआ है। वैसे तो ये ज़िंदगी दिखने में बहुत तवील है, लेकिन दर हकीकत ये चंद लम्हे हैं, वो भी नामुकम्मल। हमारी ज़िंदगी में बाज़ औक़ात कुछ ऐसे वाक़यात पेश आ जाते हैं जो हमारे दिल व दिमाग पर मिसल पत्थर की लकीर के नक्श हो जाते हैं, जिनका किसी भी वक्त दिमाग से महव हो जाना नामुमकिन होता है। और इन वाक़यात का यूँ रासिख़ होना दर हकीकत इस वाक़े में मौजूद उस किरदार की वजह से होता है जो इंसान को अज़ीज़ जान होता है। और इन वाक़यात का ज़हन में हर वक्त मौजूद होना दरअसल उसी किरदार से ताल्लुक़ की बदौलत होता है, जिसे इंसान चाह कर भी दिलो दिमाग से नहीं निकाल सकता। हज़रात, ये दुनिया चल चलाव है। सैकड़ों लोग रोज़ाना हमारे सामने से इस जहाँ को छोड़कर अगली जहाँ को मुंतकिल हो जाते हैं और हमें गम व अफसोस में छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन दुनिया की कारोबार हम ऐसे मशगूल हो जाते हैं और उन शख्सियात को भुला देते हैं। लेकिन जब उनका जिक्र होता है तो ज़ख्म फिर से हरा भरा महसूस होने लगता है। यही वो लोग होते हैं जिनका जिक्र कल्ब की शादमानी और सुरूर का बाइस होता है, और उनके तज़किरे के वक्त ये इंसान भूल जाता है कि अब तो उसके और हमारे दरमियान एक हायल आ चुका है, और तसव्वुर में उसे सामने महसूस करके फरहत जहाँ का सामान करने लगता है। जब हम कतर में थे और हज़रत मौलाना अब्बास नदवी मदनी रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात की ख़बर सुनी तो सारा वजूद हिल कर रह गया था। दिल की धड़कनें तेज़ होने लगी थीं और आँखों ने अपना कीमती सरमाया उनकी नज़र करने लगी थी। अजब क़यामत का हादसा है, अश्क है आस्ती नहीं है। अजब क़यामत का हादसा है, अश्क है आस्ती नहीं है। ज़मीं की रौनक चली गई है, उफ़क़ पे महरे मुबी नहीं है। तेरी जुदाई से मरने वाले वो कौन है जो हंसी नहीं है। तेरी जुदाई से मरने वाले वो कौन है जो हंसी नहीं है। मगर तेरी मर्ग नहा का मुझे अभी तक यकीन नहीं है। रूह मुस्तरिब और परेशान था, लेकिन अल्लाह के फ़ैसले पर मुतमईन। अल्लाह ताला का इरशाद है, कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। हज़रात, हज़रत मौलाना अब्बास रहमतुल्लाह अलैह से मेरी मुलाकात का जो सिलसिला शुरू हुआ उसका तज़किरा करता हूँ। चूँकि मैं जामिअतुल इस्लामिया रामनगर बूढ़ा का तालिब इल्म था, दौरान तालिब इल्मी हज़रत मौलाना अब्बास रहमतुल्लाह अलैह वहाँ के प्रोग्रामों में, मीटिंगों में शरीक हुआ करते थे, वहाँ देखा करता था, लेकिन करीब से मिलने का शर्फ
اس وقت حاصل ہوا جب میں نانا جان الحاج مولوی عثمان رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ دارالعلوم داخلے کے لیے گیا۔ حضرت مولانا رحمۃ اللہ علیہ کرسی اہتمام پر تشریف فرما تھے، نہایت ہی متوازن قد و قامت کے مالک، خوبصورت رنگ، پر رونق چہرہ، کشادہ پیشانی، سنجیدگی و متانت کے پیکر، ہلکی سی مسکراہٹ سجائے نانا جان سے معانقہ کیا اور پھر میں نے بڑھ کر مصافحہ کیا۔ ہمارا اور حضرت مولانا کا استاد اور شاگردی کا سلسلہ یہاں سے شروع ہو گیا۔ دوران طالب علمی دارالعلوم کے اندر میں نے حضرت مولانا سے خوب استفادہ کیا، کبھی حدیث تو کبھی اصول حدیث اور کبھی جغرافیہ کے علوم سیکھے۔ چونکہ مولانا خطیب تھے تو خطابت کے اثرات دوران درس بھی نظر آ جایا کرتا تھا، خاص طور پر جب وہ کتب حدیث کا درس دیتے اس میں اور غزوات کا ذکر آتا تو میدان جنگ کا نقشہ اس طرح کھینچتے، ایسا لگتا تھا کہ ہم میدان جنگ کو اپنی نظروں سے دیکھ رہے ہیں۔ آج تک وہ انداز تدریس ہمارے ذہنوں میں نقش ہیں۔ حضرت مولانا کی انہی خوبیوں نے ہمیں پہلے تو بہت متاثر کیا اور پھر ہم بعد میں ان کے معتقد ہو گئے۔ حضرت مولانا عباس رحمۃ اللہ علیہ بحیثیت خطیب و داعی، حضرت مولانا عباس رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت ہماگیر شخصیت تھی، کئی فنون میں اطلاع حاصل تھا، علم حدیث کے ساتھ ساتھ ادب سے بھی کافی لگاؤ تھا۔ وہ بہترین مربی، کامیاب معلم، خطیب باکمال جو اپنی خطابت کے ذریعے سے دلوں پر راج کرے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے داعی، دینی جلسوں اور علمی حلقوں کے روشن قندیل تھے، اسلام کے داعی اور نقیب، ایمان و یقین کے حامل، مبلغ اور کریمانہ اخلاق کے پیکر تھے۔ ابتدا سے درس و تدریس کے ساتھ ساتھ دعوت تبلیغ کے فرائض انجام دیتے رہے اور پوری زندگی اسی میں صرف کر دی۔ حضرت مولانا کے اندر ایک داعیانہ طلب تھی اور ایک داعی اللہ کے اندر جو اوصاف و خصائل اور کمالات ہونے چاہیے وہ بدرجہ عدم موجود تھے۔ علم کی فراوانی، حالات حاضرہ پر گہری نظر، وسعت قلبی، صبر و تحمل، فصیح زبان، شیریں بیاں و خوش کلامی، انکساری و سادگی، اخلاص و الہیت، خطیبانہ لب و لہجہ، ہر لحاظ سے آپ دعوت و تبلیغ کے لیے موزوں ترین شخصیت تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم و فضل کے جس بلند مقام پر فائز کیا تھا اس سے دنیا واقف ہے۔ حضرات، حضرت مولانا عباس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اخلاق و کردار کے متعلق چند باتیں پیش کر کے میں رخصت لے لوں گا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ کے پیکر تھے۔ میں نے حضرت کو بہت ہی قریب سے دیکھا ہے، وہ کریمانہ اخلاق کے مالک تھے۔ اسی کا نتیجہ تھا کہ اللہ نے آپ کو قبولیت عامہ عطا فرمائی تھی، عوام و خواص میں کے دلوں میں ان کی محبت پائی جاتی تھی، ہر کوئی اس کے حمد و ثنا کے گیت گاتا تھا اور آج بھی گا رہا ہے۔ ہر ایک کے ساتھ اس نے سلوک سے پیش آتے، کیا اپنا کیا غیر، ہر آدمی کو میں نے دروازے میں دیکھا کہ اپنا معاملہ لے کر ان کے یہاں آ رہے ہیں اور حضرت مولانا بڑے ہی حسن تدبیر کے ساتھ ان کا حل نکال رہے ہیں۔ دانائی تو عطا الہی تھی، اسی لیے کہ وہ صابر و شاکر تھے۔ حضرت مولانا کی دو اہم صفات خاص طور سے قابل ذکر ہیں، ایک وسعت قلبی، دوسرا دوسروں کی دل آزاری سے پرہیز۔ وسعت قلبی کا یہ عالم تھا کہ قوم ملت کی تعمیر میں حصہ لینے والے تمام ہی مکتب فکر کے لوگوں کے لیے اپنے دل کا دریچہ کھولے رکھتے، مسلکی تعصب سے بلند ہو کر ہر ایک کو اتحاد اتفاق کی دعوت دیتے اور ہر ایک کے ساتھ اخوت و ہمدردی کا معاملہ رکھتے تھے اور حسب ضرورت تعاون فرماتے تھے۔ ہر جماعت، ہر مسلک کے ساتھ وابستگی میں سمجھتا ہوں اس لیے تھا تاکہ اللہ کا کلمہ بلند ہو، اسلام کی صحیح نمائندگی ہو اور ضلالت و گمراہی میں بھٹکی ہوئی انسانیت پھر راہ ہدایت پر گامزن ہو جائے۔ خدا بخشے بہت سی خوبیاں تھی مرنے والے میں۔ حضرت مولانا رحمۃ اللہ علیہ اخلاص کے ساتھ ساتھ جذبہ عمل، فہم و فراست سے ملت اسلامیہ کے کئی اہم مسئلوں کو میں نے دیکھا کہ وہ حل کر رہے ہیں۔
2012 کی بات ہے جب ملک نیپال میں دستور سازی کا کام زوروں پر تھا. ہر قوم مذہب کے لوگ اپنے حقوق کے لیے تقاضا کر رہے تھے. اس وقت مسلمانوں نے بھی حکومت سے اپنے حقوق کے مطالبہ کرنے اور دستور نیپال میں ان کے حقوق کی تحفظ کو یقینی بنانے کے سلسلے میں بھگوتی اسکول انروا میں ایک جن سبھا کا انعقاد کیا تھا. اس میں ملک نیپال کے بڑے بڑے علماء، سیاستدان، دانشوران قوم، رہبر قوم ملت رونق اسٹیج تھے. حضرت مولانا نے تقریر کی اور تقریر میں کہا حکومت نیپال سن لے، ہم نہ مدیشی ہیں نہ پہاڑی ہیں بلکہ ہم نیپالی مسلمان ہیں. ہم اپنے حقوق کی حصولیابی کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے. اور حضرت مولانا کے پاس وہ گلے میں رومالی رکھا کرتے تھے، اس رومالی کو اپنے سر پر باندھتے ہوئے کہا اور حکومت دیکھ لے، اگر ہمیں حقوق کی حصولیابی کے لیے اپنا یہ برا سر کٹوانے کی ضرورت پڑے پھر بھی میں اپنا سر کٹوا دوں گا، لیکن اپنے حقوق سے پیچھے نہیں رہوں گا. میرے بزرگ اور دوستو، حضرت مولانا کے اوصاف و کمال، اس کی شخصیات پہ بات کرتے جائیں اور بات کرتے جائیں، سننے والے سنتے جائیں، بات ختم نہیں ہوگی. میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اس شعر کے ساتھ. تیری لحد پہ خدا کی رحمت، تیری لحد پہ خدا کی رحمت، تیری لحد کو سلام پہنچے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شاعر اسلام جناب نسیم صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ آئیں اور مرثیہ پیش کریں. معزز سامعین اکرام، جناب صدر، آئیے حضرت مولانا عباس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر میں ایک مرثیہ پیش کرنے جا رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. شمع وفا دلوں میں، شمع وفا دلوں میں جلا کر چلے گئے. شمع وفا دلوں میں جلا کر چلے گئے. یوں نفرتوں کے داغ مٹا کر چلے گئے. ملت پرست اور صداقت شعار تھے، مظلوم کی صدا تھے، بڑے غم گسار تھے. علم و ادب کا نور لٹا کر چلے گئے. ایسے گئے کہ سب کو رلا کر چلے گئے. عباس ندوی قوم کے رہبر تھے نسیم. عباس ندوی قوم کے رہبر تھے نسیم. اپنے مزار پاک میں وہ آج ہیں مقیم. دار البقا میں گھر بنا کر چلے گئے. ایسے گئے کہ سب کو رلا کر چلے گئے. چہرے پہ ان کے علم و ہنر آشکار تھا،
सादा मिजाज थे अपने सरों के वास्ते नायाब ताज थे राहे खुदा में खुद को लुटा कर चले गए ऐसे गए कि सबको रुला कर चले गए। माशाअल्लाह बहुत अच्छा। शमीम साहब से दरख्वास्त करते हैं कि आप तशरीफ़ लाएं और अपना कीमती मकाला 8 मिनट में समेटने की कोशिश करें। आठ किया तो आप 16 लीजिए, चार हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उन्वान मकाला है मौलाना वाजुद्दीन नदवी रहमहुल्लाह और तर्जुमान मिल्लत का खुसूसी शुमारा एक जायज़ा। मौलाना की वफ़ात के बाद मौलाना की हयात व ख़दमात, नक़ूश व आसार व आली ज़िंदगी पर मुश्तमिल तर्जुमान मिल्लत मार्च ता जून 1996 बमुताबिक शव्वाल ता मुहर्रम 14-17 हिजरी जिल्द नंबर 4 शुमारा नंबर 17-18 का खुसूसी शुमारा निकाला गया। इस शुमारा को इस कदर सलीक़े से मुरतब किया गया है कि इसमें मौलाना नदवी रहमहुल्लाह की पूरी ज़िंदगी चलती फिरती नज़र आती है। इसमें कुल 20 मज़ामीन हैं। इनमें 3 मज़ामीन जिनमें दर्स कुरान, मोहम्मद ग़ज़ाली का सानिहा इल्तिहाल और सवाल व जवाब शब व रोज़ दारुल उलूम इस्लाम पर मुश्तमिल है। बाकी 17 मज़ामीन मौलाना मरहूम के मुतालिक है। इदारिया के तहत मुदीर मोहतरम मौलाना हैदर अली नदवी रकम तराज हैं। मौलाना वाजुद्दीन नदवी मुल्क नेपाल के एक अजीम तालीमी मरकज़ दारुल उलूम इस्लाम जलपापुर से एक मुखलिस कारकुन, बासलाहियत उस्ताद, एक मुजाहिद दाई और दीन के सिपाही के हैसियत से वाबस्ता रहे। उनकी ज़िंदगी के बहुत से हक़ाइक़ हैं जो नेपाल की नई नस्ल और नौनहानाल इस्लाम तालिबान उलूम नबूवत के सामने पेश करने और तारीख़ के सीने में महफूज मरकूम हो जाने के हामिल है। मरहूम अगरचे किसी बड़े इदारा के सदर, नाज़िम या किसी इल्मी व आफाकी रसाले के एडिटर और किसी तहक़ीक़ी अवार्ड याफ्ता किताब के मुसन्निफ़ न थे, मगर लिकुल्ल मकामी मकाल के ज़िम्न में नेपाल जैसे पसमानदा तहज़ीब व सक़ाफ़त से नाबलद मुल्क में व इल्म दीन, अक़ीदा तौहीद, किताब व सुन्नत, अखलाक़ नबवी, दावत इस्लाम के कारवां के एक मुखलिस मुजाहिद और गयूर फ़र्द थे। उन्होंने पूरी ज़िंदगी तहसील इल्म, खिदमत दीन और सैकड़ों तशनगान उलूम नबूवत को अपने इल्म से फैज़याब किया। नेपाल और यहाँ के नाखानदा इस्लाम बेजार माहौल में ये उनका एक अजीम कारनामा था, जिसको खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए इदारा तर्जुमान मिल्लत ने अपनी कमाएगी और बेबदाअती के बावजूद मरहूम के मुखलिसाना जज्बात की झलक और नक़ूश को सफ़ाई किरतास पर लाकर एक यादगारी इशाअत की इजरा की है। इस एतराफ़ के साथ कि इस गैर मुरतब तहरीर और परागंदा तस्वीर से मरहूम के कमालात और उनकी ज़िंदगी के तमाम तर ताबनाक गोशों पर कमा हक़्क़हू और खातिर ख़्वाह रोशनी नहीं पड़ सकती, मगर मरहूम के अदारा से ताल्लुक़ दारुल उलूम इस्लाम के तलबा व असातिज़ा, मुआसिर उलमा के रंजूर दिल कैफियत परेशा फ़िक्र का इजहार और इरशाद नबवी उस्कुरू महासिन मौताकुम के तहत है। इसी तरह मौलाना अब्बास नदवी साबिक़ मुहतरम दारुल उलूम इस्लाम जलपापुर का मज़मून रफ़ीक़ कार मौलाना वाजुद्दीन नदवी मरहूम मौलाना इस्लाम नदवी ने एक भाई जिसको बुलाया नहीं जा सकता मौलाना जमालुद्दीन साहब नदवी ने मौलाना वाजुद्दीन रहमहुल्लाह और मौलाना हमीदुल्लाह साबिक़ उस्ताद दारुल उलूम इस्लाम जलपापुर ने एक रोशन दिमाग थाना रहा कहकर याद किया। मौलाना इकरामुल हक़ साहब नदवी मौलाना वाजुद्दीन नदवी को याद करते हुए लिखते हैं कि मौलाना मोहतरम दर्जा 100 मकतब से लेकर 5वीं अरबी तक मेरे उस्ताद और निगरान रहे। दौरान तालीम में देखा कि मौलाना अपने शागिर्दों से हद से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं।
پڑھنے اور محنت کرنے کی تلقین کرتے۔ مولانا ہم سبوں کی نگاہ میں ایک کامیاب مدرس مربی تھے۔ طلبہ کی تربیت میں بڑی شفقت اور محبت کا معاملہ کرتے۔ وہ ایک مربی تھے، طلبہ کی تربیت میں بڑے حکیمانہ انداز میں کرتے، اس کا بھرپور خیال رکھتے، بڑی شفقت اور محبت کا معاملہ کرتے۔ وہ ایک مربی محسن اور شفیق باپ تھے۔ عرصہ چند سالوں سے ایک ہی کمرے میں رہنے کا اتفاق ہوا۔ مولانا کو قریب سے دیکھنے اور کھل کر بات کرنے کا موقع بھی ملا۔ مولانا بڑی صلاحیت کے مالک تھے اور ہر فن پر عبور تھا، بڑے ملنسار، مہمان نواز اور معاملہ فہم تھے۔ عاجزی و انکساری اور ظرافت کی وجہ سے ہر دل میں جگہ رکھتے تھے۔ مولانا اپنے بچوں کی تربیت کے بارے میں کتنا محتاط رہتے تھے، اس کے بارے میں ان کے فرزند عزیز مولانا محمد سہیل ندوی ابو محترم چند آیاتیں چند باتیں کے تحت لکھتے ہیں: ہمیں ہمیشہ امی جان کا حکم ماننے پر آمادہ کرتے۔ محلے اور گاؤں کے بچوں کے ساتھ انہوں نے کبھی کھیلنے نہیں دیا اور ہم بہت سی ایسی بری عادتوں سے بچے رہے جو سڑکوں پر آوارہ پھرنے والے ماں باپ کی تربیت سے محروم بچوں میں پیدا ہو جاتی ہے۔ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مولانا اپنے بچوں کی تربیت کس طرح کرتے تھے۔ مولانا عبدالحسیب صاحب ندوی نے لکھتے ہیں: جو بادہ کشتے پرانے اٹھتے جا رہے ہیں، جو بادہ کشتے پرانے اٹھتے جا رہے ہیں، کہاں سے لاؤں حیات دوام اے ساقی، کہہ کر مولانا کو مخاطب کیا۔ مولانا محمد رضوان ندوی نے دل میں ہے جس قدر بھی داغ علم، دل میں ہے جس قدر بھی داغ علم، جانے والوں کے ہیں نشان قدم۔ مولانا و ڈاکٹر محمد ابوالبقا نے برادر معظم مولانا واجد الدین صاحب ندوی مرحوم کہہ کر مولانا کو یاد کیا۔ اسی طرح ایچ ندوی نے شیخ جادت الحق علی جادت الحق جوار رحمت میں مولانا مسعود عالم ندوی نے تجھے جیسا کہاں سے لاؤں، مولانا عبدالرحمن ندوی نے عالم میں تجھ سے لاکھ سعید تو مگر کہاں۔ نور محمد ندوی صاحب نے نور الاسلام عظیم شخصیت محروم محمد ظفر عالم ندوی صاحب نے حق مولانا واجد الدین صاحب اور ان کی علمی خدمات۔ مولانا محمد عثمان صاحب ندوی نے کھو گئے ہیں یاد میں تیری یہاں اہل چمن، اور عبدالرحمن ندوی نے مولانا کو یاد کرتے ہوئے یوں گویا ہے: جانتے ہیں جو ہے اہل علم و ارباب نظر، جانتے ہیں جو ہے اہل علم و ارباب نظر، تو نے لمحوں میں مسائل حل کیے ہیں بیشتر، تھا مسائل پر تحمل تیرا وجہ امتیاز، تھا مسائل پر تحمل تیرا وجہ امتیاز، پی گیا ہے کتنے عالمیں جہاں تیرا جگر، حادثات دہر کتنے سخت اور دشوار ہوں، حادثات دہر کتنے سخت اور دشوار ہوں، یاس کا ہرگز نہ تیرے پاس ہوتا تھا گزر۔ یہ ترجمان ملت کا شمارہ نکالنا ایک عمدہ پیش رفت تھا جو جاری رہنا چاہیے۔ مجموعی طور پر مضامین معیاری اور زبان و بیان اور سلوک کی لحاظ سے بھی ہر مضمون منفرد معیت کا ہے۔ یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ ترجمان ملت کا ایک خصوصی شمارہ مولانا واجد الدین ندوی کو شخصیت کو جاننے اور ان پر علمی کام کے لیے نشان راہ ثابت ہوگا۔ وما توفیق الا باللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم بھائیوں، کل سے آج تک مسلسل 2 روزہ ان تینوں حضرات اکابرین مرحومین کے زندگی کے حیات اور خدمات پر مشتمل مختلف گوشوں پر مختلف لوگوں کے خیالات ہم اور آپ سنتے رہے، اور کوشش یہ ہوئی کہ شاید ہی کوئی گوشہ خالی نہ رہے۔ میں اپنے ان تمام پیش روؤں، تمام مقالہ نگاروں کا بھی احسان مند ہوں، شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بڑی کاوشوں سے اپنی تیاری کی اور شرکت فرمائی اور ہم تمام سامعین کو محظوظ فرمایا۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم مرکز النور کے تمام ذمہ داران کو قابل مبارکباد سمجھتے ہیں، جن کی محنتوں اور فکروں کے نتیجے میں اپنے ان تینوں مرحومین اساتذہ کرام اور بزرگان دین کے نام اور ان کی نسبت پر یہ یادگار سیمینار قائم ہوا۔ بس میں صرف 2 جملے بول کر کے اپنی بات کو اختتام تک پہنچاتا ہوں۔ یہ حضرات اپنی ذات میں، یہ حضرات مرحومین اکابرین اپنی ذات میں چندے آفتاب اور چندے ماہتاب تھے، جن کی کرنیں پھوٹی تو نیپال کے بیشتر علاقوں میں، حتیٰ کہ ہندوستان اور پورنیہ کمشنری اور کوسی زون کے بیشتر علاقوں میں
ان کی شعائیں پہنچی اور وہ خود اپنی جگہ الحمدللہ کہیں کہیں خود بھی وہ کرنیں آفتاب اور مہتاب کی شکل بن گئیں. اس کی ایک ادنا اور چھوٹی سی مثال یہ بندہ خاکی آپ کے سامنے کھڑا ہے. الحمدللہ علم و ادب کے میدان میں جو کچھ خدمات ہو سکتی ہیں جامعہ خلفائے راشدین کی شکل میں ہو یا اس وقت موجودہ دارالعلوم پورنیہ ملحق ندوۃ العلماء کی شکل میں ہو، انہی حضرات کی محنتوں کا اور اس کا عکس تمام ہے جو کچھ خدمات علم و ادب کی انجام پا رہی ہیں. اس کے لیے ہم اپنے ان بزرگان دین کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ان کے حق میں دعائے مغفرت کرتے ہیں. اللہ رب العزت ان کو رحمتوں سے، مغفرتوں سے اور نجات کی دولت سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیراً. اللہ تعالیٰ آپ کے عمر میں اور آپ کی کاوشوں میں برکت عطا فرمائے اور آپ کے دینی و ملی خدمات کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور اس کا اجر جمیل سے اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے. اب اس کے بعد ہم مولانا محمد نعیم الدین صاحب ندوی وہ بھی پورنیہ سے تشریف لائے ہیں، ان سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ آپ بھی اپنے قیمتی تاثرات سے ہم تمام سامعین کو محظوظ فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد. معزز و محترم علماء کرام، بالخصوص مرکز النور کے مشفق و مربی استاذ حضرت مولانا محمد عیسیٰ صاحب ندوی جو صدر ہیں اس مرکز کے، حضرت کا دوران طالب علمی ہم نے وہ شعر اکثر پڑھا کرتے تھے ہم لوگوں کے بیچ میں، الٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے یہ بہانہ. یقینی طور پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آج مرکز کی جو کاوشیں ہیں، کوششیں ہیں، بلکہ مرکز کا جو یہ قیام ہے اور حضرت مولانا عیسیٰ صاحب دامت برکاتہم کی سرکردگی میں جو نوجوان فضلاء کی ٹیم ان کی تیار ہوئی ہے اور جس طریقے سے اپنے شاگردوں کو لے کر کے اس کام کو آگے بڑھا رہے ہیں، وہ اسی شعر کا بالکل مصداق ہے. اللہ تعالیٰ مولانا کو صحت و سلامتی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے اور اس مرکز کی جو داغ بیل ڈالی ہے اللہ تعالیٰ اس میں خوب برکتیں عطا فرمائے. اور یہ نہ صرف یہ کہ قابل صد مبارکباد ہیں یہ حضرات، بلکہ ان کی یہ کوششیں اور کاوشیں قابل تقلید بھی ہیں. یہ ایسا عمل ہے کہ اس کو ہر گوشے اور ہر خطے میں پہنچنا چاہیے اور جہاں جہاں سے یہاں علماء کرام جڑے ہوئے ہیں ان کو اس کی تقلید کرتے ہوئے اپنے اپنے خطے میں اس کام کو آگے بڑھانے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو توفیق عمل عطا فرمائے. کل سے آج تک ماشاءاللہ ہمارے 3 مشفق مربی اساتذہ کرام جن کی شخصیتیں اور ان کے کارنامے اور ان کی زندگی کے بہت ہی نادر اور نایاب گوشے اور پہلو جن سے ہم اور آپ واقف تھے، بہت سارے احباب کو معلومات نہیں تھیں، ہمارے مقالہ نگاروں نے اور تبصرہ نگاروں نے بہت سے گوشے سامنے رکھے ہیں جن سے ہمیں نئی نئی معلومات فراہم ہوئی. اور بلکہ سچی بات یہ ہے کہ اپنے ان اساتذہ اور اکابرین کے تئیں دلوں کے اندر عقیدت و محبت کا بڑا بے کرا جذبہ پروان چڑھا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ان محسنین کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے. اور ان حضرات کے حق میں سچی خراج عقیدت بس یہی ہے کہ جو کچھ ان کے اخلاقیات، ان کے کردار، ان کے اعمال، ان کے کارنامے ہمارے سامنے پیش کیے گئے ہیں، ہم سب ان کو تہہ دل سے اپنانے کی کوشش کریں اور انہی نقوش پاک کو اپنا کر ہم بھی عملی زندگی کی راہ اختیار کریں. اللہ ہم سبوں کو توفیق عمل عطا فرمائے. میں ایک بار پھر مرکز النور کے تمام ذمہ داروں کا شکریہ ادا کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. وما توفیق الا باللہ. نعیم صاحب کے بہت شکر گزار ہیں کہ وہ ارریہ سے تشریف لا کر یہاں پر دونوں جگہ پہ دارالعلوم نور الاسلام اور جلپا پور سنسری نیپال اور بھوکرا میں تمام مقالہ نگار کے مقالے کو بحسن خوبی اپنے تمام مصروفیات کو چھوڑتے ہوئے سماعت فرمایا اور اپنے تاثرات سے ہم تمام سامعین کو محظوظ فرمایا. اللہ تعالیٰ ان کے کاوشوں کو اور جو بھی ان کی علمی خدمات، دینی خدمات ہیں قبول فرمائے اور اس کا بہترین بدلہ اللہ تعالیٰ انہیں عطا فرمائے.
اب اس کے بعد مولانا عبدالماجد ندوی مدنی مولانا مختار صاحب قاسمی سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ بھی آئیں اور اپنے تاثراتی کلمات سے ہم تمام لوگوں کو مستفید فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید کل نفس ذائقۃ الموت. صدر محترم، اسٹیج پر تشریف لانے علماء کرام اور سامنے بیٹھے جو علماء کرام اور عزیز طلباء، ہم سب سے پہلے شکر گزار ہیں اس تنظیم کا، مرکز نور ٹرسٹ کا. ان کے ذمہ دار ہمارے مکرم مولانا عیسیٰ صاحب، ہمارے دوست مولانا سہیل صاحب اور جو ہے ڈاکٹر ابوالبقا صاحب، تمام لوگوں کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ حضرات نے ہمیں یاد کیا اور حاضر ہونے کی کوشش کی. سب سے پہلی میں یہ عرض کروں، ابھی میں نے آپ کے سامنے قرآن کی آیت تلاوت کی ہے کہ ہر جاندار کی موت آئے گی. خامی خوبی ہر انسان کے ساتھ ہے. کل جب سے میں حاضر ہوا ہوں، ان اکابرین کی، مرحومین کی خوبیاں بیان کی گئی. خذ ما سفر، ان اکابرین جو کر کے گئے، ان کی جو خدمات ہے تدریسی اور ملی اور تعلیمی، یہ سب کے سامنے قریب ہر جو ہے مقالہ نگاروں نے پیش کی. اہم چیز جو ہے ان اکابرین کی وہ تربیتی اسٹیج ہے. تربیت کا جو ایک انداز ان اکابرین کا تھا، اس کا فقدان اس وقت، اس دور میں ہر ادارے میں پائی جاتی ہے. ہم علماء کرام ہیں، ہم ذمہ داران مدارس ہیں، ہم سب کو ان کے احساس ہونا چاہیے کہ مولانا عباس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، مولانا محمد عباس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کس طریقے سے دارالعلوم کے اہتمام کو ڈیل کیا. آپ سب کو نہیں معلوم ہوگا، اکثر لوگوں کو، کہ میں اس وقت میری بحالی جلپا پور میں کیسے ہوئی. دارالعلوم اسلام جلپا پور میں بنات قائم کرنے کا ارادہ ہوا. حضرت مولانا محمد ایوب صاحب، یعنی یہاں کے اکابرین، مولانا عباس صاحب، مولانا اسلام صاحب، مولانا محمد علی صاحب، ان اکابرین نے ہمارے سسر مولانا غیاث الدین ندوی سے درخواست کی میری اہلیہ فاطمہ کے بارے میں کہ وہ آئیں اور جو ہے یہاں بنات کا جو ہے ذمہ داری سنبھالیں. چنانچہ ندوی یہاں سے ایک وفد گیا جس میں حضرت مولانا محمد ایوب صاحب، مولانا حیدر علی صاحب، مولانا محمد علی صاحب، مولانا عبدالرحیم صاحب وغیرہ جو ہے ندوہ گئے. اس وقت میری بحالی مظاہر علوم سہارنپور میں ہو چکی تھی اور میں وہاں جو ہے خدمت انجام دے رہا تھا. شادی کے بعد ایک لوگ حضرات تشریف لے گئے تو مجھے بلایا گیا ندوے میں. بلانے کے بعد جو ہے مجھ سے پوچھا گیا کہ جو ہے آپ کے اہلیہ، نائم صاحب نے کہا، مولانا ایوب صاحب نے، کہ جو ہے آپ کے اہلیہ فاطمہ کو میں نیپال میں ذمہ دارانہ حیثیت سے جو ہے بنات کے بحال کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا کہ میرے بغیر نہیں رہ سکتی. کہنے لگے آپ کو بھی بحال کر لیں گے. بہرکیف جو ہوا ہو گیا. لیکن جب میں آیا دارالعلوم نور اسلام جلپا پور، چونکہ میرا پہلا سفر تھا دارالعلوم کا، آپ جانتے ہیں کہ ندیوں کے ایک لمبی فہرست، لمبی جماعت میں، ایک بھیڑ میں تنہا میں قاسمی تھا، تو کبھی کبھی اتار چڑھاؤ ہوتے رہتا تھا. تو اس میں سب سے بڑی تربیت جو میری کی ہے مولانا عباس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے. جب بھی کوئی حالات ناگزیر حالات آئے، گھر پہ بلایا، سمجھانے کی کوشش کی. اور کبھی کہ مولانا اسلام صاحب خاموشی کے ساتھ، مولانا مختار، آپ کے اکابرین، آپ کے بڑوں کی خدمات ہے، اس کو جو ہے آپ جو ہے اخلاص سے کام کیجیے. حالات آتے رہیں گے. اس میں ہمارے مکرم مولانا عیسیٰ صاحب نگراں اعلیٰ تھے. انہوں نے بھی مجھے ڈیل کرنے کی بڑی کوشش کی. ایک وقت وہ آیا کہ مجھے احساس نہیں ہوا، تقریباً 20 سال میں نے دارالعلوم میں خدمت انجام دی، کہ میں دارالعلوم میں رہ کر کے میں تنہائیت کا ایسا احساس کیا. ان اکابرین کی جو نقش و قدم ہے، میں نے کہا خود مصفہ، یہ اکابرین جو کارنامے انجام دے کے گئے، جو خدمات انجام دے کے گئے، اس پہ ہم سب کو عمل کرنا چاہیے. دارالعلوم اسلام جلپا پور ایک تنہا ایک ادارہ ہے. ایک نیپال کے لیے وہ جو ہے علمی شعاع، ایک یونیورسٹی، علم کا مرکز اور ایک روحانی ادارہ ہے. اس کی بقا آپ جانتے ہیں، جیسے مولانا منظور نعمانی صاحب نے کہا
आप लोग नहीं जानते हैं, आप अभी भी इंडिया के अंदर चली जाइए, पुराना पूर्णिया, जैसा उन्होंने कहा कि कोशी अंचल, कटिहार, भागलपुर से लेकर के इधर किशनगंज, मधेपुरा, सुपौल, सहरसा तक लेकर के आप कहीं चले जाइए, दारुल का नाम अगर आता है तो लोग इज़्ज़त और मोहब्बत की निगाह से देखते हैं और यहाँ के अकाबरीन को मोहब्बत से पुकारते हैं और यहाँ के तलबा और असतज़ा के एहतराम करते हैं। तो ये दारुल के बानियों के खिलाफ है। और मैं बताऊँ मुख्तसर बात यह है कि मैं एक नया आया, मैं देखा एक बूढ़े से आदमी जो है बनारस के ऑफिस में जो है कुछ किताबें मुताला कर रहे हैं। वो हस्ती थी मौलाना वाजिदुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह की। कुछ बातें मौलाना का ताल्लुक़ था एक रूहानी इलाज से, ये खबीसों की खबासत को भगाने का। जब मैं मौलाना के पास बैठा तो मौलाना से मैंने कुछ बातें सीखने की कोशिश की। मौलाना कहने लगे कि अजीज़म ये बड़ा उलझन वाला काम है, लेकिन यह है कि करना पड़ता है। मौलाना जो है रूहानी इलाज भी करते हैं, आप सबको मालूम है, जो लोग जानते हैं। इनके अलावा मौलाना के अंदर जैसे मौलाना साहब ने बताया जो हकीकी ज़िंदगी है, इन तीनों अकाबरीन को मैं बताऊँ, मौलाना वाजिदुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ चंद दिन क़याम का मौका मिला बनात में। उसके बाद हजरत जो है चंद महीने के बाद जुदा हो गए इस दुनिया से और मौलाना इस्लाम साहब और मौलाना अब्बास रहमतुल्लाह अलैह के साथ एक लंबा वक्त मिला। इन अकाबरीन का जो है नमाज की पाबंदी, तिलावत की पाबंदी, तहज्जुद की पाबंदियाँ जो है ये बड़ी कीमती सरमाया है। ये हम सब के लिए नक्श जो है नुकूश हो के गए हैं, इस पर हमें आपको अमल करना चाहिए। अल्लाह ताला हम सब के तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला इन तीनों मरहूमीन के औलादों को जो है नेक, सालेह, दीनदार, मुती और फरमा बंदर बनाए और इन मरहूमीन को अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए और हम सब को जो इनकी नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। तक़सीम असनाद का अमल शुरू किया जाएगा। मोहम्मद जसीम साहब नहीं मैंने कहा था लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। अब इसके बाद इंशाअल्लाह तक़सीम असनाद का अमल क़याम में आएगा। इसके लिए सबसे पहले जनाब मौलाना अब्दुल हसीब साहब नदवी, जो मौलाना अब्बास साहब मरहूम नदवी के फ़र्जंद सानी है, उनसे दरख्वास्त करते हैं कि आप आएँ, सदर मजलिस के बदस्त अपनी सनद हुजूर व मुशारकत को इस्तेलाम करें। लिया दाम इसमें नाम नहीं लिखा गया है, तो जिनको भी दिया जा रहा है वो अपना नाम और अपना मौजू खुद ही लिख लेंगे। बस इतनी माजरत है, प्रिंट करने का मौका नहीं मिल सका आपका नाम और जी। अब इसके बाद मौलाना सलीमुद्दीन साहब नदवी, उनसे दरख्वास्त है कि वो भी आएँ और अपनी सनद को जनाब सदर मरकज़ से इस्तेलाम फरमाएँ। हाँ, सदर मजलिस सलीमुद्दीन साहब, मौलाना सलीमुद्दीन साहब नदवी की आदम हुजूरी में उनकी सनद मौलाना अब्दुल हसीब साहब को आ गए हैं वो। अब उसके बाद मौलाना वाजिदुद्दीन साहब नदवी उस्ताद दारुल उलूम नूरुल इस्लाम से दरख्वास्त है कि आप अपनी सनद मुशारकत को जनाब मौलाना मोहम्मद अली साहब नदवी के बदस्त इस्तेलाम फरमाएँ। अब उसके बाद मौलाना सिबगतुल्लाह नदवी से दरख्वास्त है कि आप भी आएँ और अपनी सनद को डॉक्टर मौलाना अबुल बका साहब नदवी नायब सदर मरकज़ नूर के बदस्त इस्तेलाम फरमाएँ। अब इसके बाद जनाब ज़फ़र अहमद जमाली साहब से दरख्वास्त है कि आप भी अपनी सनद मौलाना सुहेल साहब नदवी सेक्रेटरी मरकज़ नूर के बदस्त इस्तेलाम फरमाएँ। अब इसके बाद
मास्टर अब्दुल मुजीब साहब। मास्टर अब्दुल मजीद साहब से दरख्वास्त है कि आप भी तशरीफ़ लाएं और अपनी सनद मुशारकत मौलाना ईसा साहब नदवी सदर मरकज़ुन नूर से इस्तिलाम फरमाएं। अब इसके बाद मरियम खातून उनके शौहर मौलाना मंसूर साहब कासमी को दावत देते हैं कि आप भी आएँ और सनद इस्तिलाम मौलाना हारून खान साहब मजहरी नाजिम दारुल उलूम हिदायतुल इस्लाम से इस्लाम फरमाएँ। अब उसके बाद मौलाना अब्दुल कुद्दूस साहब नदवी से दरख्वास्त है कि आप भी तशरीफ़ लाएँ और मौलाना मोहम्मद अली साहब नदवी से अपनी सनद इस्लाम करें। अब उसके बाद मौलाना जिब्राइल साहब नूरी से दरख्वास्त है कि आप भी तशरीफ़ लाएँ और अपनी सनद मौलाना वाहिद साहब कासमी के बदस्त इस्लाम फरमाएँ। अब इसके बाद मौलाना ज़ियाउल हक़ साहब नदवी से दरख्वास्त है कि आप भी तशरीफ़ लाएँ जनाब ज़फ़र अहमद जमाली साहब से अपनी सनद इस्तिलाम फरमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह तक़सीम इसनाद का अमल मुकम्मल हो चुका है। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात, मरकज़ अन्नूर लिल बहस व नश्र नेपाल के आलीशान सेमिनार में सबसे पहले आप हजरात का इस्तक़बाल और उसके बाद शुक्रिया। तरतीब सारी उलट गई हुई है, इसलिए मैं भी बिला तरतीब ही 2-4 जुमले कह करके अपनी बात ख़त्म कर दूंगा। सुबह से तरतीब कुछ और थी, पहली नशिस्त थी, उनकी तरतीब मुकम्मल करनी थी, इस्तक़बालिया था और फिर मक़ालात थे, दरमियान में कुछ गुफ्तगू थी, उसके बाद निज़ामत ख़ुद मेरी थी। मैंने सोचा था और बहुत कुछ जहन में मैंने बातें लाई हुई थी कि दरमियान में इंशाअल्लाह मौका से अपना काम निकालता चलूँगा और दरमियान में अपनी गुफ्तगू आहिस्ते से आपके सामने में पेश करने की कोशिश और जसारत करता रहूँगा। लेकिन अल्लाह की मंशा और मशीयत कुछ और थी, कुछ न हो सका। सुबह से ही